अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? मैं हूँ अकमल लाशारी खबर टीवी के साथ। आज हमारे साथ है पाकिस्तान के सियाले और होनहार सिकंदर खान, तो थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा खबर टीवी को टाइम देते रहते हैं। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। सिकंदर खान, आपकी जी आप लोगों की वजह से मेरा पैगाम आवाम में फैल जाता है, आप लोगों की वजह से, इसलिए आप लोगों का शुक्रिया। सिकंदर खान, खाना काबा में सऊदीया में जो हुआ, हमारे जो गवर्नमेंट है, जो अभी मौजूदा गवर्नमेंट गई है, उनके साथ पाकिस्तानियों ने किया होना तो नहीं चाहिए था, जो कि जो भी हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि उस जगह का जो इज़्ज़त और मुक़द्दस जो मकाम है वो मुसलमानों के लिए अहम है। काफ़ी लोग इस पे एतराज़ काफ़ी कर रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए था, और कुछ लोगों ने कहा कि ये जो इतराज़ उठा रहे हैं ये खान साहब में भी इन्होंने यही किए थे और जैसा करोगे वैसा भरोगे। कुछ लोगों का कहना है कि ये जो एहतजाज हुआ है ये मस्जिद से बाहर जो छतरियाँ लगी हुई हैं, जो मार्केट हैं, वहाँ पर हुआ है। क्या कहेंगे आप? पहले तो मैं आता हूँ खाना काबा पे जो कुछ हुआ, हम उस पर अफसोस करते हैं, बहुत अफसोस हुआ। इस पार्क जगह पे कोई इस तरह बेहुरमती हुई है, और वो भी सब गुंबद के नीचे जहाँ पे हमारे प्यारे नबी दफन है, हमारे प्यारे नबी वहाँ पर। तो लिहाजा मुझे अफसोस हुआ। बड़ी ये बात ये कि ये अगर आप इस क्लिप को देखें, इनके एहतजाज को और खान साहब को, तो खान साहब जब पहली बार गए थे खाना काबा 2018 में सितंबर में, तो लोग उनके लिए नारे लगाते थे, खान साहब जिंदाबाद, खान साहब और उनकी अहलिया की दुआएं देते थे लोग। और जब ये इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट है तो इनको छोड़ के ना लगे, वो इसलिए क्योंकि ये मकाफात अमल है, जैसा करोगे वैसा बढ़ोगे। क्योंकि इन्होंने जो कुछ करना था, जो कुछ करने अपनाने थे, ये इनके अमाल का नतीजा है। और ये हम पर इल्जाम लगाते हैं कि ये तहरीक इंसाफ के लोगों ने किया, ये इमरान खान ने किया है। तो मैं कहना चाहता हूँ, इमरान खान ने उस शख्स तारिक साहब को बुलवाया था खुसूसी पाकिस्तान, और उनकी हकीकी आज़ादी के लिए सब पाकिस्तानियों को कहा था कि आप दुआ करें। तो उसके बाद उनके जब अगला रमज़ान, उसके आखिरी रमज़ानों में उन्होंने अरशद मलिक को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मैंने ऐसा कोई नहीं कहा अपने वर्कर्स को कि वहाँ पर जाके बेहुरमती करे, और जो कोई भी नबी की इश्क करता है ना, तो उसका ईमान नामुकम्मल है अगर वो अपने नबी से इश्क ना करता हो। तो लिहाजा इनमें पीटीआई के कारकुनों का कोई हाथ नहीं है। वहाँ पे 23 ममालिक और मुसलमान लोग आए थे, उन्होंने ये किया था। हमारे ऊपर ब्लेम डाला जा रहा है कि ये तहरीक इंसाफ के लोगों ने किया, ये इमरान खान ने किया है। इमरान खान का इसमें कोई हाथ नहीं है। इमरान खान ने खुद कहा है कि मैंने खुद, अगर मैं वो ऐसी जगह है ना कि इंसान का दिमाग घूम जाता है, वहाँ पे इंसान अपने गुनाह वो लेकर, अपनी गुनाहों का बोझ लेकर अपने नबी के जोड़ी में रख देता है कि या अल्लाह के हबीब, मेरे ये गुनाह तुम्हारे सामने, अल्लाह से आप रिक्वेस्ट करें कि मेरे गुनाह खत्म कर दे। तो वहाँ पर वो लोग, और जहाँ पर ये बेहुरमती जो इन लोगों के साथ हुई, ये इनकी अमाल की वजह से इनके साथ हुआ है, क्योंकि इन्होंने एक साजिश के तहत खान साहब को निकाला था। तो अल्लाह की लाठी तो बेआवाज है, अल्लाह ने तो सो मोटिवेशन ले लिया, और अल्लाह ने फौरन इनसे इंतकाम ले लिया है। और अब ये जहाँ भी जाएंगे ना, तो इनके खिलाफ यही नारे लगेंगे। लाहौर में भी यही नारे लगेंगे इन पर। ये लोग रमजान बाजार में गए तो क्या नारे लगे? यही नारे लगे जो खाना काबा और वहाँ पे लगे मस्जिद नबी पे। तो मुझे अफसोस है कहना पड़ा है। उसके बाद खान साहब का भी बयान आया है, और सदरिजी का बयान दिया है कि हाँ, दोनों ने कहा है कि बिल्कुल ज्यादती और ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों ने कहा है। नहीं सिकंदर खान, देखें, इमरान खान साहब ने कहा कि वहाँ का तो करना तो दूर की बात है, सोचना भी गुनाह है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, खान साहब ने सही बात कही, क्योंकि वो जब गए थे वहाँ पर, तो वो कहते हैं ना कि ऐसा मैं सोच भी नहीं सकता था, ऐसा मैं तस्वीर भी नहीं कर सकता कि मैं वहाँ पे जाऊँ और लोगों को कहूँ कि चीखें मारो, नारे मारो। नहीं, वो ऐसी जगह है कि जहाँ पर इंसान अपने अमालों का बोझ लेकर अपने आप को क्लीन करता है, ड्राई क्लीन करता है। जैसे आप कपड़े पे दाग लग जाता है तो आप ड्राई क्लीन करने के लिए बाहर ले जाते हैं, मार्केट में पैसे दे देते हैं। उस तरह इंसान के अमाल भी, जब इंसान के अंदर सारा अमाल इतने गंज जमा हो, और वो इस नीयत से जाए कि मैं रोज़े रसूल के पास जाऊँगा और दुआ करूँगा कि अल्लाह, मैं तेरे हबीब के रोज़े के सामने तुझे तेरे हबीब का वास्ता, मेरे जो सारे जो गंद मेरे अंदर जमा है उन सबको ऐसा साफ कर दे जिस तरह एक नया बच्चा अपनी माँ के पेट से जन्म लेता हो, उसी तरह साफ होता है वो। तो इसी तरह है। और जहाँ तक बातें जो इन लोगों के साथ हुई, इनके अमाल की वजह से उनके साथ। तो
सिकंदर खां, आप फिर समझते हैं कि पाकिस्तान में जो ये अनारकली अब ऐन की शिकनी हो रही है, और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा ऐन की खिलाफ वर्जियाँ नहीं हुई, ये ज़िंदगी में पहली मरतबा हुई है, आप समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए शदीद नुकसानदेह है? पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह इसलिए हुआ क्योंकि जब भी करप्ट टोला मुसलत होता है किसी कौम पर तो वो उनके अमाल की वजह से होता है। और इंसान जब अपने अमाल ठीक नहीं करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि जब तक तुम अपने हालात नहीं बदलोगे तो मैं तुम्हारी हालत कैसे बदलूंगा। इनका भी हमारा भी यही हाल उसी तरह है जैसा कौमियात में जब उन पर जब अजाब आया था ना, तो एक ऊँटी शहीद हुई थी और बाकी उनके कौम के 5 लोग हुए थे, बाकी सारे लोग बच गए थे जो लोग इस्लाम कबूल करके ले गए, सिर्फ 5 लोग उसमें हलाक हो गए थे, 5 लोग। तो उसी तरह मिसाल हमारी अपनी है, जब तक हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे, अपने अमाल को ठीक नहीं करेंगे, तब इसी तरह के लोग हम पर मुसलत होंगे और हमारी हर जगह जिल्लत रसवाई होगी। क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हारे अमाल जिस तरह होंगे मैं तुम्हें उसी तरह हुक्मरान दूंगा तुम्हें, तो इसी तरह हमारे जैसा अमाल है हमें उसी तरह हुक्मरान मिलेंगे। सिकंदर खां, सहाफ़ियों को ज़दकोब किया जा रहा है, उनको एफआईआरें कराई जा रही हैं, उन पे तरह तरह के उनको परेशान किया जा रहा है, आप समझते हैं ये इंतकामी कार्रवाई है? ये तो इनकी पुरानी आदत है नून लीग वालों की, क्योंकि ये तो कभी आज़ाद मीडिया में बोल नहीं सकते। इनको जब जो सहाफ़ी मिलता है ना, इन्होंने सब सहाफ़ियों को खरीद कर, जैसे मंसूर अली खान हो गए, जो ये सलीम लिफाफा हो गया, आमिन मीर हो गया, ये जो मलिक साहब हो गए, नदीम हो गए, ये जो जावेद चौधरी साहब हो गए, इन्होंने इनको खरीदा हुआ है। ये लोग चाहते हैं कि ये अपने मर्जी के सवाल पूछें। अब जिस तरह के मरियम नवाज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई अभी, इन्होंने कहा कि इमरान खान एक बहुत बड़ा फितना है, तो इन्होंने मीडिया से बगैर पूछे, इन्होंने मीडिया को खुद पहले से कहा कि मैं जो सवाल जो मैं कहूँगी वो सवाल आपने मुझसे पूछने हैं, आपके सवाल का मैं जवाब नहीं दूंगी। तो पहली दफा मीडिया में एक ऐसा बंदा है जिसने फजल रहमान को खुद सुप्रीम कोर्ट से बाहर कहा है कि आपको लोग मौलाना साहब डीजल क्यों कहते हैं। उसने सरेआम कहा है कि आपको लोग डीजल क्यों कहते हैं। तो ये समझे कि मीडिया में लोग अच्छे लोग भी हैं, मैं समझता हूँ अच्छे लोग भी हैं, लेकिन जिन लोगों को खरीदा गया है, जिन लोगों ने अपने जमीर भेजे हुए हैं, उनके साथ तो यही होना चाहिए, क्योंकि इन लोगों को शर्म नहीं आनी चाहिए। आज आखिरी रोज़ा है, फिर भी कहता हूँ इनको शर्म आनी चाहिए कि ये लोग हराम के पैसे कमाते हैं और हर बात पे इन्होंने इमरान खान को ब्लेम करना है, इमरान खान की नाके कारकर्दगी करनी। इमरान खान के दौर में हर एक इदारे को उसने अपने पेड़ पर खड़ा किया, उसने जो इदारा तोड़ा इनको कर्जे में दिया था, उस इदारे के कर्जे को खत्म करके उस इदारे को फिर बहाल किया, उसको रेन्यू किया, उसको अपग्रेड किया, उसको चलाया। अब जो टेक्सटाइल लूम चल रही है ये फिर से ये लोग बंद करेंगे। जो ये फैसलाबाद में जो लूम चली थी खान साहब के दौर में, ये लोग फिर से बंद करेंगे। और जहाँ तक बात है लोगों की, तो लोगों में से किसानों का वक्त जब इमरान खान से बनीगाला में मिला है तो उन्होंने खान साहब से कहा है कि देखें आपने हमें ट्रैक्टर्स दिए, आपने हमें किसान कार्ड दिया, वो कार्ड इन्होंने ख़त्म कर दिया है और हमें अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आपने जितने हमारे लिए अच्छे काम किए वो सब खत्म होने वाले। लेकिन खान साहब ने इत्मीनान करते कहा कि आपने घबराना नहीं, उन्होंने फिर भी कहा ये कि आपने घबराना नहीं है, मैं फिर आऊँगा और ये मंसूबे फिर से चलेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि किसान भी खान साहब के साथ हैं, वकील भी इमरान खान साहब के साथ, डॉक्टर्स भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, मेरे जैसे स्टूडेंट्स भी हैं, सारा पूरा पाकिस्तान इमरान खान के साथ अब है। क्योंकि जहाँ तक बात है मकबूलियत माशाल्लाह ऊंची आसमान तक छू रही है। और इंशाल्लाह आज तो हद हो गई, कराची के मार्केट में जब खान साहब गए इस्लामाबाद में पहली दफा बगैर प्रोटोकॉल के, तो वहाँ पर आवाम ने खान साहब को गले लगाया। एक ने तो यहाँ पर माथे पर वो भी दिया है, जिस तरह हम कहते हैं ना चूहा, वो भी दिया। और उन्होंने खान साहब को कहा कि खान साहब आप जब भी कॉल देंगे हम तैयार हैं आपके लिए, हम तैयार हैं आपके साथ। तो सब लोग तैयार हैं, पिशावर की वकला बरादरी भी खान साहब के साथ है, सारे वकील खान साहब के साथ, जितने भी जहाँ भी हुई वकला पड़ी, उन्होंने सब वकीलों को पैगाम दिया कि आपने इस हकीकी की आज़ादी की जंग में मेरा साथ देना है, और वो आज उनके साथ खड़े हैं। सिकंदर खान, पाकिस्तान में सियासतदानों से पूछना था कि पाकिस्तान अब हथियार शामिल कर रहा है कि इसका फ़ायदा होगा नहीं होगा। जो पाकिस्तान की एटमी दिफाई ताकत कहाँ पर खड़ी है आप, और क्या हमारे दुश्मन हमारे लिए अज़ाइम से हमारा मुकाबला है? क्या इनके पास कौन कौन से हथियार मौजूद हैं जो पाकिस्तानी जंगी हंगामी बुनियादों पर तैयार कर रहा है? आप समझते हैं जो पाकिस्तान के इस वक्त हथियार जो हमारे असासे हैं, आप समझते हैं कि दुश्मन के हाथ क्या लग सकते हैं उसको इस वक्त? ये तो जो दुश्मन के हाथ है इस वक्त,
بہت سے ممالک میں دشمن کی نظر نام نہیں لینا چاہ رہے. دشمن کی نظر میں جو کچھ بھی ہو، لیکن ہمارا قیمتی ہتھیار یہ ہے لا الہ الا اللہ. ہم لڑیں گے، ہم آخری سانس تک لڑیں گے. ہمارے صرف ایک قیمتی ہتھیار ہے، ہمارے اندر ایمان کی طاقت ہے. ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اللہ کے سوا کسی خدا کو نہ مانتے، اور ہمارے نبی حضور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری پیغمبر ہیں، اور ہم اسی کلمے پر لڑیں گے اور آخری سانس تک لڑیں گے. ہتھیار وغیرہ اگر ہمیں ان سے خوف ہے، ہمارے ساتھ چین بھی ہے، ہر ملک ہے ہمارے ساتھ، لیکن یہ چین سے ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ چین نے انہیں خود کہا ہے ہمارے دشمن کو کہ اگر آپ نے کسی بھی طریقے سے دھماکے کرنے کی کوشش کی، کسی بھی عدم اعتماد کرنے کی کوشش کی، تو جو ہمارے پاکستان میں خفیہ جو ہتھیار ہیں آپ ان کے خلاف اگر گئے بھی نا تو آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. چائنا نے وارننگ دی ہے خاص طور پر، اور شہباز شریف جیسے چیری بلاسم کو بھی کہا ہے کہ اگر آپ نے امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے تو پھر ہم سے یہ نہ مت کہنا کہ پاک چین دوستی زندہ باد، بلکہ ہم آپ سے الگ ہو جائیں گے. صاف صاف ہے. اور جب یہ شاہ سلمان صاحب سے ملے تو وہاں پر جب ایک تصویر میں دکھایا جاتا ہے خان صاحب کے ساتھ اوپر پاکستان کا پرچم دکھایا جاتا ہے، یہ جب وہاں پہ گئے تو پاکستان کا پرچم ہی نہیں ہے. تو یہ فرق ہے، ایک ایماندار اور ایک بزدل لیڈر میں فرق ہوتا ہے. ایک لیڈر اپنے قوم کا سربراہ ہوتا ہے، ایک باپ ہوتا ہے. جس طرح عمران خان کہ میں اپنی قوم کا ایک باپ ہوں، جس طرح میں اپنے بچوں کی تربیت کرتا ہوں، میرا فرض ہے کہ میں آپ کی تربیت کروں. تو جب اب ہم پر جب چیری بلاسم آ گیا تو یہ کس منہ سے پاکستان کی عزت کروائے گا، یہ کس منہ سے پاکستان کی سب رنگے پاسپورٹ کی عزت کرائے گا. اور اب تو اس کے اوپر اب اور پریشر آئے گا ان پر، کیونکہ اب قوم جو ہے غصہ ان میں اتنا زیادہ کہ اب اس کے خلاف ہے، اور اب یہ جہاں بھی جائے گا اس کو ذلت کا سامنا ہوگا انشاءاللہ. سکندر خان، چائنا پاکستان سے بہت شدید ناراض ہے کیونکہ چائنیز ٹیچر ان پہ حادثے پہ ان کی جانیں گئی ہیں کراچی یونیورسٹی میں، اور چین نے احتجاج بھی کیا، اور چین نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ وہ نہیں کارروائی کرتے تو آپ گورنمنٹ سے آپ ہمیں اجازت دیں، ہم جو آپ کے جو اینٹی پاکستان ہیں ان پہ جو ہے نا ہم احتجاج اس پہ حملے کریں گے. اصل میں یہ جو چینی ٹیچرز کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے کراچی میں، خود ایک خاتون نے خود اسے بلاسٹ میں اڑایا تھا. خود اگر آپ نے وہ کلپ دیکھی تو وہ خاتون خود گیٹ کے ساتھ کھڑی تھی یونیورسٹی میں. جب چین کی وہ ٹیچر آئی ہیں تو اس خود بھی اپنے آپ کو بم سے اڑایا، اس کو بھی اڑایا. تو چین کی ایمبیسی میں جب خان صاحب گئے تو ان چین کے جو ایمبیسیڈر تھے انہوں نے خود کہا خان صاحب سے کہ آپ اس کے خلاف سٹینڈ لیں، آپ ہمیں انصاف دیں. تو انہوں نے کہا معذرت کے ساتھ کہ اب تو میں پرائم منسٹر نہیں رہا، میں آپ کے لیے کیا کروں، لیکن میں انشاءاللہ دعا کروں گا کہ اللہ آپ کو جلد سے جلد انصاف دے. اور انہوں نے شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد سے جلد اس پر فوری کارروائی بٹائیں، فوری ایکشن لیں. اگر یہ خان صاحب ہوتے اور اس طرح کوئی بلاسٹ ہوتا نا تو وہ فوری ایکشن لیتے، لیکن مجبوراً ہمارے اوپر چیری بلاسم ہے، اس کا منہ بند ہے، پیسوں نے اس کا منہ بند کیا ہے، وہ کیا ایکشن لے گا. وہ نبی کی شان میں جو فرانس کا جو نیا صدر الیکٹڈ ہوا ہے جو جنرل گو کے وہ الیکٹ ہوا ہے، اس کو ٹویٹ کر کے کہتا ہے کہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ فرانس کے صدر منتخب ہو گئے. تو اس کو اتنی بھی شرم نہیں آتی جس نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی ہے. یہ بندہ اس کو مبارکباد دینے کے لیے ٹویٹ کرتا ہے کہ اللہ آپ کو کہتا ہے آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ صدر فرانس منتخب ہو گئے ہو. مجھے اتنا افسوس ہوا کہ ایک ٹویٹ اس پر خان صاحب نے غصے میں کہا کہ یہ کیسا بیوقوف انسان ہے کہ یہ جس بندے نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی یہ اسے کہتا ہے کہ کانگریچولیشنز آن بیکمنگ دا فرانس پریزیڈنٹ. اس کو شرم نہیں آتی، اس کو کوئی خوف خدا نہیں ہے کیا؟ اور پھر یہ مجھے یہ بتائے یہ جو خانہ کعبہ میں جو ہوا ہے اس کے ساتھ یہ اس کے اعمال کی وجہ سے ہوا ہے. یہ کس منہ سے وہاں پہ گئے؟ یہ سمجھ رہا تھا کہ میں بڑا اچھا بندہ ہوں، میں دعا مانگوں گا کہ میں نے اچھا کیا ہے عمران خان کو ہٹا کے یہ کیا وہ. لیکن اب عوام کو اتنا پتہ چل گیا کہ اس نے ایک سازش کے تحت ہٹایا اور اب عوام اس سے حساب لے گی انشاءاللہ. سکندر خان، آپ نے دیکھا سعودیہ عرب میں بہت سے بادشاہ آئے ہیں، بہت سے حکمران آئے ہیں، ان کو وہ پروٹوکول دیا گیا ہے جو شاہی پروٹوکول ہوتا ہے. موجودہ گورنمنٹ وہاں پر گئی ہے، ان کو وہ پروٹوکول نہیں دیا گیا ہے. ایک ولی عہد کو بھیجا، بس استقبال کیا. جبکہ ہمارے وزیر اعظم جو عمران خان صاحب تھے وہ جب گئے تو ان کے کنگ سلمان آئے اور ان کے جو بادشاہی پروٹوکول ہے جیسے ریڈ بچھایا جاتا ہے، کارپیٹ وہ کارپیٹر پہ بچھایا جاتا ہے، وہ پروٹوکول ہمارے موجودہ گورنمنٹ کو نہیں ملا. اصل میں ہمارے جو یہ جو موجودہ چیری بلاسم صاحب کی حکومت ہے ان کو پروٹوکول ملنا ہی نہیں تھا،
کیونکہ انہوں نے کیا سمجھا، انہوں نے بہت بڑے، انہوں نے سازش کے تحت ہمارے کپتان کو ہٹائے کسی طریقے سے، اور مجھے افسوس ہو رہا ہے ان کو پروٹوکول میں، کیونکہ جہاں تک بات ہے خان صاحب کی، تو خان صاحب ایک عالمی لیڈر تھے، اور سعودی عرب نے خود کہا تھا جب پہلی دفعہ شاہ سلمان صاحب پہلی دفعہ پاکستان آئے تھے سپٹمبر 2018 میں، تو انہوں نے خان صاحب سے کہا تھا کہ آئی ایم بینگ ویٹنگ فار این ہانسٹ لیڈر ان پاکستان، مطلب میں انتظار کروں کہ کب سے ایک ایماندار قیادت آئے پاکستان میں، کہ ہم اس کے ساتھ بات کریں، تجارت کے حوالے سے بات کریں، دہشت گردی کے حوالے سے بات کریں، تیل کے بارے میں بات کریں، پیٹرول کے بارے میں بات کریں، جو باتیں تھی وہ کریں۔ لیکن خان صاحب کی اس لیے وہاں پہ عزت ہوئی کیونکہ خان صاحب وہاں پہ کوئی ٹائی پینٹ کوٹ وغیرہ پہن کے نہیں گئے، وہ سادہ سا شلوار قمیص پہن کے، واسکٹ پہن کے، ہاتھ میں تسبیح لیے، ماسک پہنے ہوئے، ایک انگوٹھی پہن کر چلے گئے وہاں پہ، اور انہوں نے وہاں پہ صرف یہ ہاتھ میں جب شاہ سلمان سے بات کرتے تسبیح میں بار بار درود شریف پڑھے تھے، تو شاہ سلمان کو یہ بات پسند آ گئی ان کی، اور شاہ سلمان نے خان صاحب سے جاتے ہوئے وہ کہا جب وہ امریکہ جا رہے تھے یو این اسمبلی کے لیے، تو شاہ عمران خان کے جہاز میں تیل نہیں تھا، تو تیل جب بڑھا تو انہوں نے اپنی اہلیہ کو روانہ کیا، انہوں نے کہا کہ میری اہلیہ اسٹاف کے ہمراہ اسلام آباد واپس چلا جائے، میں شاہ محمود کے ہمراہ جاؤں گا یونائیٹڈ نیشنز میں، اگر آپ کو یاد ہو 2019 کی میں بات کر رہا ہوں، جی جب ناموس کی بات کرتے کشمیر کے حوالے سے یہ کہتے، تو شاہ سلمان صاحب نے اتنے اچھے دوستانہ پن کا اظہار کیا، انہوں نے خان صاحب سے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، اگر آپ کے جہاز میں تیل نہیں ہے وہ ہم بڑھوا دیں گے، لیکن اگر آپ نے امریکہ جانا ہے تو آپ ہمارا جہاز لیں اور آپ ہمارے جہاز سے کمرشل فلائٹ کے ذریعے امریکہ جائیں۔ تو انہوں نے اپنے ڈرائیور جو کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جاؤ میرے بھائی کو صحیح سلامت ایئرپورٹ پہنچاؤ، وہیں پر رکو جب تک اس کا جہاز امریکہ کے لیے ٹیک آف نہیں کرتا۔ اتنی اچھی دوستی تھی، اور شاہ سلمان نے خود کہا تھا کہ میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک ایماندار لیڈر ہے جس نے ہم سے کچھ نہیں مانگا، حالانکہ اس سے پہلے خاقان عباسی بھی کہتے، انہوں نے خاقان عباسی نے کیا کہا کہ آپ ہمیں ایل این جی دیں، ہمیں فیکٹریاں دیں، یہ دیں، لیکن شاہ سلمان نے کہا کہ یہ تو مجھ سے فیکٹریاں مانگے گا، یہ مانگے گا، وہ مانگے گا، لیکن اس سے مانگا بھی کیا مانگا، اس سے مانگا یہ پرانی، اگر آپ خان صاحب کی کلپ ہے تو انہوں نے شاہ سلمان کے ساتھ یہ کہا کہ میں آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کرتا ہوں یور ہائنس، میرے جو 12,000 لوگ جو قیدی سعودی عرب میں قید ہیں، آپ ان کو رہا کریں، ان کو اپنے لوگوں کی طرح ٹریٹ کریں، مطلب ان کی اسی طرح خدمت کریں جس طرح آپ اپنے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ تو اس بات سے انہوں نے کہا کہ میں ابھی سعودی عرب جا کے کال کروں گا اور فوری طور پہ انہیں رہا کروں گا۔ تو یہ جو عید ابھی آنے والی ہے اس میں جتنے قیدی وہاں پر قید ہیں ابھی یہ واپس نہیں آئیں گے۔ خان صاحب کے دور میں جب بھی عید ہوتی تھی تو خان صاحب ایک ذاتی طیارہ بیچتے تھے اور وہاں پہ 1200 کے 2000 پاکستانی بڑھ کر وہ عید منانے اپنے ماں باپ سے ملنے آتے، لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے آج کہ شہید اعظم کے دور میں ایسا کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ خود کوئی جہاز بھیجے گا نہیں، کیونکہ اگر جہاز بھیجے گا تو یہ اپنے کاروبار کی حیثیت سے بھیجے گا، اور مجھے اتنی غصہ آ رہا ہے کہ یہ سلمان شہباز اور یہ جو حسین نواز جو گینڈا گیا ہے وہاں پہ، یہ کس منہ سے وہاں پہ گئے ہیں، یہ لوگ کس منہ سے گئے ہیں وہاں پہ، اور کہتے ہیں ان کے جو نااہل شریف والد صاحب ہیں وہ بھی گئے ہوئے ہیں سننا ہے، تو وہاں پر یہ لوگ چپ نہیں کیے، راستے ڈھونڈ رہے اپنے کہ یہ لوگ چپ جائیں۔ انہوں نے عدالت میں اپنے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں، الیکشن کمیشن میں ان کا بلندہ بیٹھا ہوا ہے، ایف آئی اے میں ان کے خود بندے بیٹھے ہیں۔ علیمہ خان کو تو میں سلام کرتا ہوں، جس طرح انہوں نے کل کہا ایک اینکر کو، وسیم بادامی کو، کہ میں انہیں چیلنج کرتی ہوں کہ آئیں اب میرا حساب کریں، آئیں چیلنج کریں کہ ایک بھی پیسہ اگر میں نے شوکت خانم کا کھایا ہو، ایک بھی نمل کا کھایا تو آپ مجھے پھانسی دیں۔ انہوں نے صاف کہا، لیکن انہوں نے یہ بھی آخر میں کہا کہ خان صاحب جو کہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے قابل محترم بھائی ہیں، انہوں نے 25 سال پہلے کہا تھا کہ میں قوم تیار کروں، اگر وہ خان صاحب اگر اس دنیا سے چلے بھی گئے نا تو قوم تیار ہے اپنے حق مانگنے کے لیے، اور خان صاحب نے قوم کو تیار کر دیا۔ اب خان صاحب مئی کے آخر میں انشاءاللہ قوم کو نکالیں گے اور انشاءاللہ اسلام آباد میں بڑا مجمع ہوگا انشاءاللہ۔ سکندر خان، ترکی کے صدر طیب اردگان بھی وہاں پہنچے ہیں اور ان کو بھی پروٹوکول دیا گیا، اور یہاں پر پاکستانی میڈیا نے بریکنگ نیوز چلائی ہے کہ شہباز شریف اور طیب اردگان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے وہاں پر پروگرام میں، اور سعودیہ میں ہوتے ہوئے طیب اردگان نے ملاقات نہیں کی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کے لیے اور ان موجودہ گورنمنٹ کے لیے انتہائی افسوسناک بات ہے؟ افسوس بات تو ہوگی، کیونکہ طیب اردگان نے انہوں نے صرف ٹویٹ کے ذریعے مبارکباد دی تھی، وہ نہیں کیا تھا کہ جی مسٹر شہباز شریف کانگریچولیشن آن بیکمنگ پرائم منسٹر آف پاکستان، انہوں نے صرف ٹویٹ کر کے کہا تھا۔ انہوں نے اس لیے ملاقات نہیں کی کہ اس وجہ سے ہوگا کہ انہیں بھی پتا تھا، خان صاحب نے انہیں پہلے سے پتا تھا کہ میرے خلاف ایک سازش اکٹھے ہو رہی ہے اور مجھے سازش کے تحت ہٹایا جائے گا، تو خان صاحب نے ان کو اس خط کے بارے میں بتایا، تو اسی وجہ سے ان سے ملاقات نہیں ہوئی، کیونکہ طیب اردگان جو ہے وہ ترکی کے صحیح صدر ہیں، زبردست انسان ہیں۔
सिकंदर खान, मौजूदा चीन ने बहुत शदीद एहतजाज का दायरा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से किया है जो मौजूदा है, और इन्होंने अपनी जो होती है गवर्नमेंट की कि हम उनको सजाएं देंगे, हम उनको ये देंगे। क्या आप समझते हैं कि जो गवर्नमेंट के साथ हैं उनके इत्तेहादी, क्या वो इस बात पे मानेंगे? क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए? जैसे अख्तर मेंगल है, शाहजहान बुगड़ी है, क्या ये लोग मानेंगे कि ऐसे लोगों के साथ जो मुल्क के खिलाफ चल रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन होनी चाहिए? ये लोग तो पहले फिलहाल तो मानेंगे नहीं, क्योंकि ये लोग खुद जब खान साहब हुकूमत में थे, जब कोई भी हादसा होता तो खान साहब कहते थे कि मैं इन चोरों को लटकाऊंगा, जो जो भी मुझे सोच को सख्त सजा दिलाऊंगा, उन्होंने दिलवाई। और जो जहाँ तक बात है इन लोगों की, ये लोग कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि सियालकोट मोटरवे में जो रात के अंदर में जो एक खातून के साथ जो हुआ क्या होता है, एक बच्ची के साथ, वो लाहौर जा रही थी वापस, उनके साथ जो मोटरवे में जो हुआ क्या हुआ है, जो कौम ने देखा पूरी, उसके कातिल को सरेआम मोटरवे में फांसी दी गई, सरेआम मोटरवे में फांसी दी गई, आवाम के सामने दी गई थी उन्होंने। तो जब तक अदल और इंसाफ का निज़ाम नहीं आएगा, जब तक कानून एक बंदे गरीब और अमीर के लिए बराबर नहीं होगा, तब तक इंसाफ कोई कहीं नहीं नजर दिखाई देता मुझे। और जहाँ तक बात है इनकी हुकूमत में आज तक इंसाफ किसको मिला है मुझे बताएं? पिछले 3 साल में जब इनकी हुकूमत थी, जब ज़ैनब का वाक़या होता कसूर में, इंसाफ उसके वालिद को नहीं मिला। उसने किससे इंसाफ मांगा? आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस, पिछले चीफ जस्टिस थे साकिब निसार साहब, उनसे उन्होंने इंसाफ मांगा। और इंसाफ किसके दौर में मिला? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौर में मिला उन्हें, 2019 में, जब फैसल जावेद से ज़ैनब के वालिद मिले, उन्होंने कहा कि आप खान साहब से कहें कि मुझे इंसाफ दिलवा दें, मेरी जो बच्ची जिसके साथ जो बेगुरमती हुई है उसके लिए मुझे इंसाफ दें। उन्होंने कहा फिक्र ना करें, मैं खान साहब से कहूँ, वो आपको इंसाफ देंगे। और खान साहब ने फौरी है, बाबर अवान ने फिर उसके वालिद साहब के साथ केस लड़ाए और उसके इंसाफ दिए। और जहाँ तक बात है एक और खातून की जिसके बेटे ने कत्ल किया था, पता नहीं किसी जानबूझ के गलती से कत्ल हो गया था उसे, तो उसकी माँ के साथ वकील के लिए पैसे नहीं थे, तो बाबर अवान ने उस माँ की फरियाद सुनी और उसका केस मुफ्त लड़ा और उसके बच्चे को रिहा किया। तो ये होता है इमरान खान के निज़ाम में, उसने कहा था कि जब तक अमीर और गरीब में कानून एक नहीं होगा, जब तक रूल ऑफ लॉ एक नहीं होगा, जब तक अमीर के लिए अलग कानून होगा, गरीब के लिए अलग कानून होगा, तब इंसाफ नहीं होगा। क्योंकि अभी तक मॉडल टाउन के जो सानहा हुआ है उसको तकरीबन 8 साल गुजरे हैं, 8 साल मॉडल टाउन के वाक़े गुजरे हैं, अभी तक इंसाफ नहीं मिला, अभी तक इंसाफ नहीं मिला। और जहाँ तक उम्मीद है इनकी हुकूमत में इंसाफ, तो इनकी हुकूमत में हम सिर्फ क्या करें? हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद लगा सकते हैं, इनसे उम्मीद लगाना तो दूर की बात है। हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह जिसने भी बेहुरमती की, जो भी जिस वाक़े में मुलज़्ज़म हो, तो जिस भी के आदमी हो, अल्लाह से फौरी उसके घर वालों को फौरी इंसाफ दे। हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रख सकते हैं। सिकंदर खान, ये सिकंदर खान, मौजूदा गवर्नमेंट ने कहा कि इमरान खान जो है ना वो कशकोल लेके जा रहे हैं, कशकोल लेके हर मुल्क में जा रहे हैं, सऊदी अरब में जा रहे हैं। चले वो तो सऊदी अरब में कशकोल लेके गए हैं, हमें सारिफ ने लिखा है कि ये तो बाल्टी लेकर पहुंच गए और अभी तक इनको बाल्टी में थोड़ा सा भी उम्मीद नहीं है। आप क्या कहेंगे? क्या इनको, जहाँ तक बात है इमरान खान की कशकोल लेने की, जहाँ तक वो मुल्क में जा रहे हैं, तो ये बात दरअसल झूठ है। वो कशकोल लेकर नहीं जा रहे, वो सिर्फ अपने वर्कर्स को कह रहे हैं कि मैं इस्लामाबाद जब आपको कॉल दूंगा तो आपने निकलना है। नहीं, नहीं, इमरान खान जब वजीर आजम थे और सऊदीया गए थे, और तब इन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी ने और नून लीग ने और पीपी ने और भी जमातों ने कहा कि ये तो कशकोल लेकर वहाँ पर जा रहे हैं। तो ये तो हमें सारिफ ने कहा कि अगर इमरान खान एक कौम के लिए कशकोल लेकर गए हैं तो ये तो बाल्टी लेकर गए। इमरान खान जब गए थे वो अपनी कौम की खातिर गए थे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जो भी दौरा मेरे मुल्क में के मफाद के लिए होगा मैं जाऊँगा, जो मुल्क के मफाद में नहीं होगा मैं नहीं जाऊँगा। और दूसरी बात ये, जब ये लोग कहते हैं ना इमरान खान कशकोल लेकर गए, जब इमरान खान दूसरी दफ़ा सऊदी अरब गए थे ना, तो वो UN असम्बली से एक रोज़ पहले गए थे वहाँ पे, और उन्होंने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह मैं जा रहा हूँ कश्मीर का मुकदमा लड़ने, तेरे नबी का मुकदमा लड़ने, मैं जा रहा हूँ अमेरिका कुफार को लड़काने, मुझे हिम्मत दे, ताकत दे, मैं जा रहा हूँ। तो इमरान खान तो कशकोल लेकर नहीं गया, कोई कशकोल मुझे नजर नहीं है क्या लेकर गए। सिर्फ उसके शाह महमूद था, असद उमर था, मुराद सईद था, आतिफ खान था और एक जनरल था आर्मी का, और अपनी एहलियत थी उनकी। सिर्फ ये गिनती के आप गिन ले कितने लोग होंगे, 5 लोग होंगे तकरीबन, सिर्फ 5 लोगों को वो लेकर गए हैं।
تو یہ کیا کشکول ہے؟ یہ تو ان کی عادت ہے پرانی. اب ان کو اگر امید نظر نہیں آتی تو یہ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. جس طرح میں نے شروع میں کہا، یہ ان کے اعمال کا نتیجہ ہے. جس طرح ان کو لوگ یہ نعرے لگا رہے تھے وہاں پہ، یہ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے سکندر خان، کے پی کے میں ہم نے دیکھا کہ مسجد امام صاحب جو ہے نا وہ دینی تعلیم ان کو دینی چاہیے، سیاسی نہیں دینی چاہیے. جو کہ ہم نے دیکھا کہ کے پی کے کی عوام کو اتنا ماشاءاللہ وہ شعور آیا ہے جو پاکستان کے دوسرے صوبوں میں اتنا شعور ہے پر اتنا نہیں جو کہ کے پی کے کی عوام کو شعور ہے. اور وہاں پر ایک مسجد امام کو کہا کہ آپ دینی تعلیم دیں، سیاسی تعلیم نہ دے اور کسی کے خلاف باتیں نہ کرے. کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں ان کو یہ ٹاسک جو ہے نا، جو جہاں تک ان کو دینی تعلیم دینے کی، یہ لوگ ناکام ہو گئے اس میں. کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ جب بھی خطبہ شروع کرتے ہیں تو ان کو چاہیے اللہ رسول کی باتیں، جو کہ بڑے آقا ہیں جو کنفیزل کہتے ہیں، انہوں نے اسپیشل ان کو ٹاسک کیا ہے کہ آپ یہ باتیں چھوڑیں، ان تنقید کریں اس پر. تو جو کچھ کے پی کے میں ہوا ہے اس امام کے ساتھ ہوا ہے، اس کو دینی تعلیم کی بجائے سیاسی بات کی اس نے، تو اس کو اس وجہ سے لوگوں نے اس کا توڑ ساڑھے مسجد خالی ہو گئی وہاں سے. تو کے پی کے میں جہاں تک آپ شعور کی بات کریں تو کے پی کے لوگ میرے خیال سے ان میں زیادہ شعور اس لیے کیونکہ وہ ان میں 3 کوالٹیز ہیں کہ وہ بزدل لیڈر کو نہیں دیکھتے، وہ ایک کرپٹ لیڈر کو نہیں دیکھنا چاہتے، وہ ایک ایماندار لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ ایک غیرت مند لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں جو کرپشن سے پاک ہو. جس طرح خان صاحب نے 2016 میں انٹرویو میں کہا تھا کہ پی کے اے وی ٹی خیبر کو کہ دیکھیں خیبر پختونخوا میں زیادہ شعور ہے کیونکہ وہ دوسری بار موقع نہیں دیتی. پہلے بات انہوں نے یہ کہی کہ کے پی کے میں یہ کلچر ہے کہ وہ دوسری دفعہ کسی کو حکومت نہیں کرنے دیتی. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ وہ لیڈر ایماندار دیکھنا چاہتے ہیں، وہ قابل لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ شعور رکھنے والے لوگ ہیں اس لیے. اور جہاں تک باتیں انہوں نے دوسری بار حکومت کی تو انہوں نے وہ روایت توڑ دی ہے اور انہوں نے خان صاحب کو پھر موقع دیا ہے کیونکہ خان صاحب نے 3 چیزوں پہ کام کیا: صحت، انصاف اور تعلیم. ان 3 چیزوں پہ کام کیا اور ان 3 کام کی وجہ سے انہیں پھر سے حکومت دی اور انشاءاللہ تیسری بار ہیٹرک ہوگی انشاءاللہ. یہ بھی کیسے تو خوب ہیٹرک ہوگی کیونکہ جہاں تک باتیں ان 3 لوگوں کی کہ خان صاحب سیٹیں گنوا دیں گے، سیٹیں ختم ہو جائیں گی، ان کی سیٹیں اتنی کم نہیں ہوئی تھی. ان کی تو خود پالیٹکس وہ ختم ہو گئی ہے کیونکہ 4 میں جو ان کے جو بڑے جو چیئرمین صاحب تھے اسفندیار ریاض علی خان، وہ تو خود اپنی نشست سے ہار گئے ہیں اور وہ پھر بھی ہاریں گے کیونکہ ان کی نصیب میں ہار لکھا ہوا ہے. کیونکہ جب بھی وہ کے پی کو تو ڈرتے تھے، جب کے پی کے میں کوئی دھماکے وغیرہ ہوتے تھے پچھلے وقتوں میں تو وہ تو جلسہ کرنے نہیں آتے تھے. یہ خان صاحب بھی تھے جو دھماکوں کے حالت کے باوجود بھی جلسہ کرنے آتے تھے یہاں پر. انہوں نے ڈرون حملوں کے خلاف مظاہرے بھی دیے، انہوں نے پھر بھی انہوں نے کہا کہ یہ پاگل ہے، یہ خدا نہ خاصہ ختم ہو جائے گا ان دھماکوں میں. لیکن اس نے کہا کہ جب تک اللہ میرے ساتھ ہے تو مجھے موت کا ڈر نہیں ہے، اور جب تک میرے اندر ایمان ہے میرے اندر موت کا ڈر نہیں ہے. تو یہ لوگ خود اپنی سیٹوں کی فکر کریں، ہماری سیٹوں کی فکر نہ کریں کیونکہ ان کی سیاست ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تیسری دفعہ پھر سے. اور پشتوں میں ایک شعر ہے کہ تمہارا ان کا نشان لاٹین ہے نا انتخابی، تو ایک شعر ہے کہ تمہارے لاٹین میں تیل نہیں ہے تو تمہاری پارٹی کا مزہ کیا ہے. تمہارے لاٹین میں تیل نہیں ہے تو تمہاری پارٹی کا مزہ کیا ہے. کہ شعر تو بھاگ گیا، تیر جو ہے وہ ٹوٹ گیا، لاٹین جو ہے وہ تیل ختم ہو گیا اس میں، اور بادشاہ کون بنا؟ عمران خان بنا. تو یہی بات ہے، ان کی سیاست ختم ہو گئی کیونکہ سوات میں ان کی سیاست کو دفن کی گئی، این پی کو دفن کیا گیا اور انشاءاللہ یہ پھر سے دفن ہوگی تیسری دفعہ ہیٹرک طور پہ انشاءاللہ. اور ان کی تو میں ایک جن کا جو ان کا سابقہ جو وزیر اعلیٰ ہے ہوتی، اس نے کیا اسٹیٹمنٹ دی ہے ماشاءاللہ. اس نے کہا کہ ہم سرکاری پیسوں پہ عمرے کرنے نہیں جاتے، جو پیسہ حرام کا ہم اس پہ عمرہ نہیں کرتے. اگر اللہ نے ہمیں صحاوت دی ہے نا تو ہم اپنے پیسوں سے جائیں گے، اپنی تنخواہ سے جائیں گے. جی انہوں نے لیکن ہم قومی خزانوں کے پیسوں سے نہیں جائیں گے. جی بالکل، انہوں نے کہا کہ ہم زکوٰۃ کے پیسوں سے نہیں جاتے، ہم سرکاری کھاتوں پہ نہیں جاتے، ہم اپنی جیب سے جائیں گے. تو اس بات پہ آپ ان کو اپریشیٹ کریں گے؟ اصل میں یہ لوگ ہمیشہ جب بھی یہ شریف خاندان عمرے پہ گیا نا تو انہوں نے ہمیشہ قومی خزانے کو بے دردی سے لوٹا ہے، کبھی بھی اپنے تنخواہ پہ نہیں گئے. انہوں نے تو یہاں تک کہ ملازموں کو بھی لے کے گئے، ان کے بچوں کو بھی لے کر گئے، ان کے چھوٹے بچوں کو بھی لے کر گئے، نانا نانی کو بھی پورے سب والوں کو لے گئے. اور جب ایک طرف یہ سب لوگ گئے تھے، ایک دفعہ عمران خان اہلیہ کے ساتھ، مراد سعید، عاطف خان کے ساتھ اور محمود خان کے ساتھ اور
रिटायर्ड आर्मी जनरल के साथ जो जेल हो गए थे और अपनी तनख्वाह से गए थे ये लोग। तो ये आपको फर्क दिखाई दे रहा है कि एक तरफ एक महिला लीडर है, एक तरफ एक पुरुष लीडर हो रहा है, तो ये होता है फर्क दोनों में। सिकंदर खां, आपने देखा कि जब भी इमरान खान सऊदी अरब गए हैं वो कभी अपने साथ इतनी बड़ी काबीना नहीं लेकर गए, क्योंकि मौजूदा गवर्नमेंट लेकर गई है, सहाफ़ियों को लेकर गई है, अपने दोस्त अहबाब को लेकर गई है, अपने इत्तेहादियों को लेकर गई है, यहाँ तक कि 777 वो PIA का जहाज़ लेकर जा रहे थे, तो वो तो आवाम ने एहतजाज किया, सोशल मीडिया ने उठाया, और जो ज़मीर जिनका जाग गया सहाफ़ियों का, उन्होंने आवाज़ उठाई और ये चीज़ ब्रेक लग गई। आप समझते हैं कि ऐसा ख़जाने पे नहीं होना चाहिए? एक रवायत जो कि खान साहब ने रखी है, खान साहब ने जो रिवायत रखी थी, ये उस रिवायत को तोड़ना चाहते हैं। ये तो चाहते हैं कि जब भी ये लोग हुकूमत में आए, हमेशा कौमी खजाने को हमेशा बेतरतीब से लूटा है और अब भी लूटेंगे, क्योंकि इनका तो काम ही यही है। और ये जहाँ तक बातें तैयारी की आपने बात, तो इन्होंने खुद इस तैयारी को ऑर्डर किया था, और खुद अरशद मलिक साहब ने टू द पॉइंट में इस तैयारी की जो ट्वीट थी इनकी, वो खुद दिखाई है आवाम को कि ये देखें, और खूब मेंशन किए कि इन्होंने 400 लोगों को के टिकट्स बुक कराए हैं। मरियम साहिबा तो गई नहीं, लेकिन मरियम साहिबा की जगह वो उनकी जो सहेली है, जो अगली मरियम है दूसरी, जिसका मुंह आलू की तरह है, कीमे की तरह है, वो गई है। और फिर हंसी है, जब उसको चोर चोर के नारे लग रहे, वो पिछड़ी गई थी, करी थी। तो इनको भी थोड़ी भी इखलाकी शर्म नहीं है, वापस ये लोग जलील हो है, फिर भी हंसती। देखिए जी, अच्छा हुआ। और खुद ये जहाँ तक बात है साहबियों की, तो ये लोग कड़ाई के साथ ये कहते चोर से साहबी। सिकंदर खां, जहाँ तक बात है सहाफ़ियों की है, तो इन्होंने सहाफ़ियों की खरीदा है, सहाफ़ियों को तो इन्होंने खिलाया पिलाया, क्योंकि मैंने क्लिप उनका खुद देखा जब मरीम नवाज साहिबा अदालत में गई थी और शहबाज शरीफ जब नैब की कोर्ट में, तो उन्होंने शहबाज शरीफ को कहा कि सर अब आगे हमने क्या करना है, आप बताएं हमने क्या करना है। तो सहाफ़ी खुद इनसे डिक्टेशन लेते थे कि हमने आगे क्या करना है। और एक वो सहाफ़ी हैं जो मुहिब वतन पाकिस्तानी, वो किसी से डिक्टेशन नहीं लेते। सिकंदर खां, तो ये फर्क है इनमें। जी सिकंदर खां, आप समझते हैं कि मौजूदा जो सियासी बहरान आया हुआ है इस वक्त पंजाब में 2 वज़ीर आला हैं, एक कानूनी है और एक जो है आज उन्होंने उठाया वो भी कि अपने आप को कानूनी समझते हैं। आप समझते हैं क्या ये जो सियासी बहरान आया और कानूनी बहरान आया, आप समझते हैं ये मुल्क और कौम के लिए इंतहाई नुकसानदेह है और ऐसा नहीं होना चाहिए, और हमारे इदारों को चाहिए कि वो फैसला आइन और कानून के मुताबिक करना चाहिए, जो कि सदर और गवर्नर और सदर को बाईपास नहीं कर सकते, हमारा कानून कहता है। क्या कहेंगे? असल में इन्होंने रात के 3 बजे अदालतें लगवाई, अदालत में इन्होंने जजेस को पैसे दिए, रिश्वत दी, और उस वजह से ये लोग अभी अब कह रहे हैं। लेकिन मैं तो जो कि जिस कानून के तहत हमजा शहबाज प्राइम वज़ीर-ए-आला बना है, इस कानून के तहत, हालांकि उमर शीमा साहब ने तो खुद आरिफ अली को खत लिखकर कहा है कि मैं उस्मान बाज़दार की इस्तीफा कबूल नहीं करा, मैं उसकी रुकनीत बहाल करूँ और वो दोबारा CM बनेगा। तो उन्होंने उनको दोबारा CM बहाल कर दिया, और ये जो हमजा शहबाज बना ये गैर कानूनी तौर पर बना है, गैर कानूनी तौर पर, इलीगल तौर पर बना है। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला खुद किया है कि जब बाप निर्ज़दा हो, बेटे किस कानून के तहत इन्होंने बाप को प्राइम मिनिस्टर बनाया और बेटे को वज़ीर आला बनाया, किस कानून के तहत बनाया, जब इन पर खुद नैब ने केसेस पड़े हुए, किस कानून के तहत नहीं बनाया गया। तो इनके खुद हाई कोर्ट में तो इनके बंदे हैं नहीं, लेकिन हाई कोर्ट में इनके खुद अपने जजेस, इनके रिश्तेदार वगैरह बैठे होंगे, तो उन्होंने इनके हक में फैसले दिए होंगे। सिकंदर खां, पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा देखा है कि वज़ीर आज़म हमारे जो हैं वो भी मुल्ज़म हैं और वज़ीर आला भी बने वो भी मुल्ज़म है, यानी कि वालिद भी मुल्ज़िम, बेटा भी मुल्ज़िम। और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आप अगर मुल्ज़िम हैं और आप पे अगर कोई केस है, आप तो गवर्नमेंट में नौकरी नहीं ले सकते। यहाँ वज़ीर आज़म और वज़ीर आला बन गए। ये तो वही हुआ ना कि जब किसी पर केस, इन्होंने खुद कहा था शहबाज शरीफ ने अपोजिशन में जब ये था कि जब अगर इमरान खान का खत सही साबित हो जाए तो मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। अब ये कहाँ है उस मौके पे? इसने तो ये बयान दिया था कि मैं खान साहब के साथ खड़ा हूँगा,
लेकिन ग़ज़ाफ़ी से क्या थी सजा दी, कहते मैं खुदा के वास्ते मेरे पास ना मैं तुम जैसे छोरों को अपने पास नहीं रखता। ये बात भी थी ना, क्योंकि इन्होंने खुद अपने केसेस खत्म करने के लिए बहुत हथकंडे अपनाए। इन्होंने जजेस को पता नहीं क्या क्या ऑफर्स दी होंगी, तो इस वजह से इनके ये केसेस रुक गए हैं। FIA में खुद इन पर केसेस हैं। अब तो हम पूछें, अगर इनकी को अगर FIA में अगर इतने इनके बंदे बैठे हुए, अगर इनके बंदे इन पर केस करते हैं तब पता चलेगा इनको, अब पता चलेगा इनको। क्योंकि कानून, हमारा निज़ाम जो है ना, वो हमेशा इन जैसे चोरों को तहफ़्फ़ुज़ देता है। हमेशा मैंने गरीब बंदे को जेल में देखा हुआ है। गरीब बंदा चाहे वो मोटरसाइकिल चोरी करता है, किसी को अगवा कर देता है पैसों के लिए, तो वो हमेशा जेल में करे। इनको तो प्रोटोकॉल मिलता है, शान इस्तिक़बाल मिलता है इनको। तो ये कैसा हमारा कानून का जो निज़ाम है ना, वो हमें इंसाफ होता हुआ दिखाई नहीं देता। इंसाफ का निज़ाम बहुत कमज़ोर है हमारा। जिस तरह जमील साहब ने कल शब्द में दुआ कराई थी कि इन जजेस के हाथ पीछे से यूँ बांधे होंगे और हाथ इस तरह बालों के पीछे, और जब अल्लाह ताला इनसे पूछेगा कि मैंने अगर तुम्हें जज बनाया था तो तुमने अपनी इस कौम के लिए क्या किया तुमने, तो वो अगर जवाब सही देगा तो जन्नत पे जाएगा, अगर जवाब सही नहीं देगा तो दोनों हाथ सख्ती से बंद होंगे, वो डायरेक्ट दोज़ख में जाएगा। तो जिस जज ने 12 बजे इमरान खान के लिए अदालत से पूछा जाएगा कि तुमने किस कानून के तहत 12 बजे अदालत खुलवाई, तो ये इनसे पूछा जाएगा इसके बारे में। जी सिकंदर खान, आप समझते हैं कि इस वक्त जो चीनियों पे हमला हुआ है और चीनी जो है ना इस वक्त अपने वापस मुल्क जा रहे हैं, हमने भी देखा, खबर टीवी की इंतज़ामिया ने देखा, सोशल मीडिया पे भी उनकी वीडियो तस्वीर चल रही हैं, क्या ये मुल्क के लिए नुकसान नहीं है? चीनी लोग आए थे यहाँ पर अपने लिए काम ढूंढने, वो तो खुद जाएंगे, क्योंकि जब तक पाकिस्तान में एक अच्छी लीडरशिप नहीं आएगी तो इसका तो हाल होगा। क्योंकि इन्होंने हमेशा इनके दौर में जब भी ये लोग आए, जब से इनकी बारी लगी, हमेशा मुल्क को नुकसान हुआ है। और मुल्क में जहाँ तक धमाके की बातें बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं तो इनकी अपने अमाल की वजह से हो रहे हैं। क्योंकि जब इमरान खान आया था तो उसके दौर में एक भी हमला नहीं हुआ था, सिर्फ एक हुआ था, मुझे याद है लाहौर में एक लिबर्टी चौक में सिर्फ एक हुआ था, एक ब्लास्ट हुआ था। इनके दौर में तो आते ही ब्लास्टें ज़्यादा होने शुरू हुई, एक दो ब्लास्ट हुए थे खान साहब के दौर में, एक लिबर्टी चौक में हुआ था और एक किस्सा पानी में हुआ था, जहाँ पे मस्जिद में एक बड़े लोग नमाज जुमा पढ़े थे, वो लोग शहीद हो गए थे सारे, वो हुआ था। सिर्फ ये दो हुए थे और कुछ नहीं हुआ था। लेकिन इनके दौर में ये खुद अगर दहशतगर्दी को कहते हैं ना कि हम ख़त्म करेंगे, खुद कैसे ख़त्म करेंगे जब खुद के रास्ते हों उनके साथ, तो ये कैसे ख़त्म कर सकते हैं? जी IMF ने सिकंदर खान कहा है कि आप जो है ना अपने असासे डिक्लेयर करें तमाम जो भी काबीना है, फिर हमसे आप हमारे से ये कर्जा लें। तो क्या इनके लिए तमाचा नहीं है? तमाचा तो है, क्योंकि ये तो अपने कर्जे डिक्लेयर कर नहीं सकते, क्योंकि इनके सारा पैसा जो है वो करप्शन में है और सारा बाहर स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है, सारा कुछ हराम का पैसा हुआ है। तो ये कैसे डिक्लेयर करेंगे? वो तो खान साहब पे जब उन्होंने पहले बार IMF से डील की थी तो खान साहब ने खुद अपने साथ एक कंप्यूटर लेकर के उनको वेबसाइट को करके ये है हमारे एहसास से, और उन्होंने फिर तब वो मिला था कर्जा। और IMF ने खान साहब जब गवर्नमेंट जब वो छोड़ कर जा रहे थे तो IMF ने खान साहब की भी तारीफ की कि खान साहब की हुकूमत में हमारी जो ग्रोथ है ना वो 5 बढ़ी है, 5 या 6, और खान साहब की हुकूमत जो है उन्होंने 230 अरब रुपए का कर्जा भी वापस किया है हमारा। तो ये किस मुँह से कर्जे ले रहे हैं इनसे? इनके खुद मुफ्ती इस्माइल हम पर तनकीद करते थे, जब खान साहब कर्जे लेते तो कहते ये भिखारी बन गया, कर्जे ले रहा है, ये कर लिया, इसने मुल्क को IMF के हवाले कर दिया है, IMF को आवाम के पीछे लगा दिया, ये वो। तो ये अब खुद IMF के पीछे किस मुँह से जा रहे हैं, मुझे ये पता है। सिकंदर खान, अभी मौजूदा गवर्नमेंट जो सऊदी अरब में जो है ना उन्होंने बहुत कोशिश कर रही है कि हमें बड़ा रिलीफ मिल जाए, पेट्रोल की सूरत में मिल जाए, कर्जे की सूरत में मिल जाए, स्टेट बैंक में कुछ पैसे रखवा दिए जाएँ। आप समझते हैं क्या ये कहते थे कि हम आएंगे तो हम ये कर देंगे, हम कभी किसी से कुछ भी नहीं मांगेंगे, हम मज़ीद रिसोर्सेज जो है ना वो मज़ीद हम जो है ना पाकिस्तान में लेकर आएंगे। तो क्या आप समझते हैं कि ये इनकी नाकामी नहीं है कि ये रोज़गार लाने की बजाय उल्टा कशकोल लेके जा रहे हैं, जो कि खान साहब पे करते थे? ये इनकी नाकामी इसलिए है क्योंकि इनके खुद कारोबार है सऊदी अरब में, इनके कारखाने हैं वहाँ पे, तो ये अपने लिए कुछ नहीं मांगेंगे बल्कि अपने कारखानों के लिए लोन्स वगैरह मांगेंगे ताकि उनको अपग्रेड किया जाए। इनके जो कारखानों में जो लोग हैं ना, ज़्यादातर जब आप देखें ज़्यादातर इंडिया के लोग वहाँ पर उन्होंने भर्ती की,
एक भी पाकिस्तानी इन्होंने भर्ती नहीं किया इन्होंने वहाँ पे, तो ये किस मुँह से वहाँ पे जा रहे हैं। और इनके सऊदी अरब में भी टावर है, जद्दा का कर जाते हैं ना, तो उधर एक टैक्स वाला कहेगा कि यहाँ पे कुछ फासले के करीब एक बड़ा टावर है, वो ख्वाजा आसिफ और उसके बेटों का है, उधर इसहाक डार और उसके बेटों का है। तो ये अपने बेटों अपने अपने खानदान की कुछ मांगी, इन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं मांगा। जब खान साहब गए थे तो खान साहब ने अपने गरीब आवाम के लिए मांगा था, उन्होंने कहा था कि मैं अपने गरीब आवाम की रिहाई आपसे मांग रहा हूँ और उनके साथ अच्छा बर्ताव मांग रहा हूँ, कुछ नहीं मांग रहा आपसे। तो उन्होंने कहा कि ये तो हमसे कारखाने वगैरह मांग लेगा, ये मांग लेगा, तो खान साहब ने सब कुछ नहीं किया। तो ये आपको फर्क दिखाता है कि एक तरफ एक ईमानदार की जरूरत है, एक तरफ दूसरा फौजी की जरूरत है, आपको फर्क दिखाता है कि खान साहब ने तो कुछ नहीं मांगा, मांगा भी तो क्या मांगा, सिर्फ अपनी कौम के लिए मांगा उन्होंने कि मेरी कौम के जो लोग अपने जेल में कैद हैं, जो इलीगल तरीके से आए हुए बॉर्डर क्रॉस करके, आप उनको रिहाई दिलवा दें, बस उन्होंने सिर्फ ये कहा था और उसी वक्त उनको रिहा भी कर दिया गया था। तो ये कुछ नहीं कर सकते, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि अपने कारोबार को फायदा देने के लिए कुछ ना कुछ हथकंडे अपनाएंगे ये लोग अपने लिए। सिकंदर खां, आज पीपल पार्टी ने एहतजाज किया कराची में, जगह जगह पे काफ़ी जगह पे एहतजाज किया मुख्तलिफ मकामात पर। आप समझते हैं कि वो पीटीआई के ख़िलाफ़ कर रहे हैं? आप समझते हैं कि ये जो खाना काबा में हुआ ये बिल्कुल आपने कंडम किया कि नहीं होना चाहिए, और कुछ लोगों का है जो अमाल हिसाब भी है, मगर जब इस जगह पर जो है ना वो कुछ मस्जिद के अंदर जिए भुट्टो के नारे लगाए गए, तो बुलंद आवाज़ में, जो कि बुलंद आवाज़ में जियालों ने फ़ख्रे अंदाज में वीडियो को अपलोड भी किया। आप समझते हैं कि जिए भुट्टो नारे लगाना मस्जिद नबी की तौहीन के ज़मरे में आता है या नहीं? मेरा सवाल पहले तो ये तो आता है तौहीन में, क्योंकि इन्होंने तौहीन की है। ये लोग, अब मुझे किसी ने तो व्हाट्सएप में एक वीडियो भेजी, जौलत के मज़ार पे ये लोग गए हैं और जौलत के मज़ार पे हाथ रख कर कहते हैं कि तुम कितने भुट्टो को मारोगे, हर घर से एक भुट्टो निकलेगा, ये निकलेगा, वो निकलेगा। तो ये लोग खुद तौहीन कर रहे हैं, अपनी इज्जत खुद ये लोग गंवा रहे हैं, अपना ग्राफ खुद पीछे कर रहे हैं। इनका ग्राफ एक दिन इतना जीरो हो जाएगा ना कि इनको कोई भी नहीं देगा वोट, क्योंकि कराची के लोग तो समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, तालीम याफ्ता लोगों का शहर है माशाल्लाह। तो ये लोग जबरदस्ती लोगों को निकालते हैं एहतजाज के लिए, अगर कोई ना निकले तो फिर उन पर कार्रवाइयाँ करते हैं कि आप क्यों नहीं निकले। जिस तरह बल्दिया टाउन में एक मजदूर को इन्होंने मारा, जिस तरह उधर एक फैक्ट्री में आग लग गई थी और रिकॉर्ड सारा जल गया था, और फिर जब इनके चीफ मिनिस्टर से रिकॉर्ड मांगो तो फिर वो हिंदुओं की तरफ दो हाथ फैला कर कहता है कि आप मुझसे ना पूछे, आप उनसे पूछे। ये काम कर रहे हैं ये लोग, और ये लोग खुद हराम का काम कर रहे हैं वहाँ पर, और लोगों को डराते हैं, धमकाते हैं और कड़ाई के तरह लोग कराते हैं। इनकी एक और वीडियो भी लीक हुई है जहाँ पर एक जलसा होता है, बीबी शहीद का बरसी होती है, तो वहाँ पर दो खातिन नीचे स्टेज के नीचे बैठे, तो उन्होंने एक एंकर उनसे पूछा कि आपको यहाँ पर कौन लाया है, कहते हैं हम खुद नहीं है, हमें जबरदस्ती लाया गया है। कहते हैं सरदारी ने पीपल्स पार्टी के लिए किया है, कुछ नहीं कहता, पीछे से खातून ने उनका मदद कहते हैं सरदारी किया है, सरदारी को खुद लेकर कुछ कर सकते, लेकिन अलबत्ता एक ख्वाजासाओं का ग्रोह कहता है बिलावल की हमारा नजरिया एक है, तो बिलावल उनके लिए कुछ नहीं कर सकता। और बिलावल जब से वजीर खारजा बना है तो उसने खुद, अगर आपने उसकी हलबर्दारी देखी तो उसने कुछ अल्फाज गलत पर बोले। ये खुद इमरान खान से तनकीद करता था कि ये हालत में सही अल्फाज सही नहीं बोल सकता, खुद इसकी क्लिप देखें पता चल जाएगा आपको। इमरान खान ने तो एक गलती पता नहीं इसने कितनी गलतियां की होंगी हलबर्दारी में। मैं तो चाहता हूँ अगर ये सही वजीर खारजा बनना चाहता है ना, और सही बंदा बनना चाहता है, तो इसको शाह महमूद से, फिर भी कहूँगा पिछले इंटरव्यू की तरह, इसको शाह महमूद से ट्रेनिंग लेनी चाहिए। सिकंदर खां, ये तो आपकी बात है। सिकंदर खां, आप इस वक्त समझते हैं कि किसी भी सूबे में दो वज़ीर आला का नहीं होना चाहिए, और कानून जो हमारा कहता है कि सदर और गवर्नर से, यानी कि उनसे बग़ैर क्रॉस नहीं कर सकते, कोई भी अदालत हो, जुडिशरी हो, गवर्नर और वज़ीर आला से उनको क्रॉस नहीं कर सकते। तो आप समझते हैं कि क्रॉस नहीं करना चाहिए ऐन में? असल में इन्होंने खुद तौहीन अदालत की है। इन्होंने जब तक हाई कोर्ट ने जब ऑर्डर पास किया कि एक बंदा वज़ीर आला नहीं बन सकता, तो इन्होंने किस कानून के तहत बनाया मुझे ये पता है। जब तक सदर आरिफ अलवी ने खुद ना कहा कि मैं इसको बनाना चाहता हूँ, या गवर्नर उमर चीमा ने खुद नहीं कहा मैं इसे नहीं बनाना चाहता, तो फिर ये किस कानून के तहत बने?
یہ وہ لوگ ہیں جب یہ لوگ حکومت میں نہیں تھے اپوزیشن میں تھے نا تو یہ کہتے تھے کہ آن چونکی یہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے ہائی جیک کیا ہوا ہے. پھر علیم خان کا تنقید کرتے تھے کہ یہ عمران خان کا رائٹ ہینڈ ہے, عمران خان جو کچھ کرتا ہے اس کے مشورے سے کرتا ہے, یہاں کو اس نے سٹنگ سینئر وزیر بنا دیا انہوں نے. اور جہانگیر خان پر یہ تنقید کرتے تھے کہ یہ خان صاحب اس کا جہاز موقع استعمال کرتے کبھی کہاں جاتے ہیں کبھی کہاں جاتے ہیں. اب اسی جہانگیر ترین سے ملنے جاتے ہیں یہ لوگ. آخر یہ کس منہ سے جاتے ہیں مجھے یہ پتا ہے کس منہ سے جاتے ہیں. جب تک صدر اور گورنر کے تحت کوئی قانون پاس نہ ہو یا وکیل کے ریٹن اسٹیٹمنٹ پاس نہ ہو تو یہ کس قانون کے تحت کی تو ایک جو وزیر اعلیٰ بنا یہ احمد شہباز یہ تو خود نئے پیش شکنجے میں گئے تھے اور یہ خود نئے پہ کیسز ختم کروائے گا کسی نہ کسی طریقے سے یہ کسی نہ کسی طریقے سے دمکائے گا. لیکن نیب کے چیئرمین نے خاص طور پر کہا کہ میں سے نہیں کرتا, میں اپنا کام جاری رکھوں گا. اور جہاں تک بات ہے میری ریٹائرمنٹ کی تو میں ابھی ریٹائر ہونے والا نہیں ہوں. میں انشاءاللہ جو خان صاحب کے دور میں جو 400 ارب روپے کی ریکوری ہوئی تھی نا نیب نے کی تھی ریکارڈی, وہ یہ لوگ اپنے دور میں ایک بھی ریکور نہیں کر سکیں گے کیونکہ یہ لوگ اب جھوٹے مقدمے بنائیں گے, جھوٹے تقریریں بنائیں گے کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے وہ کہا ہے, ان کی جھوٹی کلپس وائرل کریں گے. انہوں نے تو یہاں تک جب طارق جمیل صاحب نے شب دعا کرائی تھی تو ان کے جو سینئر رہنما ہے کیپٹن صفدر صاحب اس کو تو شرم آنی چاہیے. اس نے جو باتیں کی طارق جمیل صاحب کے حوالے سے بالکل غلط باتیں کی اور اس کو معافی مانگنی چاہیے کیونکہ اس نے غلط باتیں کی. جی سکندر خان, عمران خان نے کہا کہ میں روس گیا اور پاکستان کے لیے گندم اور پٹرول وہ بھی 30 سے 40% میں کم قیمت پہ لینے جا رہا تھا جو کہ ملک اور قوم کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک اور قوم کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف تھا اگر یہ ہو جاتا تو؟ اگر یہ ہو جاتا ہے جو گندم اور جو پیٹرول کی بات کر رہے ہیں آپ, یہ ریلیف 30 سے 40% کی تو بالکل ریلیف ہونا تھا. کیونکہ خان صاحب جو کسی دورے کے لیے جاتے ہیں میں نے آپ کو شروع میں کہا جب بھی وہ دورے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا کہ جو دورہ پاکستان کے مفاد کے لیے ہوگا میں جاؤں گا, جو پاکستان کے مفاد کے لیے نہیں ہوگا میں نہیں جاؤں گا. تو انہوں نے پاکستان کا سوچا, پاکستان کی عوام کے لیے سوچا, پاکستان کا عوام کے اوپر بوجھ کم کرنے کے لیے انہوں نے یہ چیزیں ان سے کہا کہ یہ چیزیں ہمیں سستی دیں تاکہ ہمارے جو عوام کو جو بڑا بوجھ پڑا ہوا ہے 15 kg کا اسے میں 2 kg تک کر دوں تو اچھا ہوگا میرے لیے. تو انہوں نے کم کرنے کی کوشش کی میری طرف سے. اور یہ اکیلا خان صاحب کا روس جانے کا اکیلا فیصلہ نہیں تھا, اس سے پہلے ایک کمیٹی بنی اس میں سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے, مشاورت ہوئی, پھر اس کے بعد خان صاحب روس کے لیے روانہ ہوئے. اور اس کے روانگی سے پہلے شاہ محمود صاحب کو ایک فون بھی آیا تھا امریکہ کی طرف سے کہ آپ روس نہ جائیں, روس میں خانہ جنگی ہو رہی آپ نہ جائیں. تانے کو سب خانہ جنگی ہو رہی یوکرین پر جو حملے ہو رہے آپ کو خود پتہ ہے. تو یہ خان صاحب اس وقت میں کہتے ہیں شاہ محمود نے کہا کہ ہم کسی کی ڈکٹیشن نہیں دیتے, یہ ایک آزاد خواجہ پالیسی ہے تو ہم کسی کی ڈکٹیشن نہیں لیتے. اور اب یہ لوگ خود امریکہ کے غلام بنے ہوئے اور امریکہ نے خود ٹویٹ کر کے شہباز شریف کو کہا کہ یو آر اے گڈ پرائم منسٹر then former prime minister at the rate Imran Khan PTI because he was not listening to us and now you are listening to us. مطلب اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ امریکہ کے ذہنی غلام ہے اور ایک وہ بند ہے جو ذہنی غلام ہے ہی نہیں. اس نے خود کہا کہ نہ میں کسی کا غلام ہوں اور نہ میں اس قوم کو کسی کا غلام بننے دوں گا. میں اگر غلام ہوں تو صرف اپنے نبی کا ہوں, اپنے رسول کا ہوں اور اپنے اللہ کا ہوں. میری قوم جو ہے وہ صرف اللہ اور اس کے رسول سے کرتی ہے, کسی اور کے غلام وہ نہیں بنے گی اور نہ میں بننے دوں گا نہ وہ خود بنے گی. سکندر خان, پاکستان جو ہے نا اس وقت جو ہے نازک موڑ پہ گزر رہا ہے, لوگوں پہ حملے ہو رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دوسرے کو حملے یہ نہیں کرنا چاہیے, جمہوری طریقے سے چلنا چاہیے جیسے قاسم خان جو ہمارے یہ ڈپٹی اسپیکر تھے ہیں اور ان پر جو نون لیگ کے اور کچھ جو ہے وہ شاہزین بگٹی کے لوگوں نے حملہ کیا, تو آپ سمجھتے ہیں جو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے ان پر, اور ان پہ اور انہوں نے کہا بھی ہے کہ ان پہ جو انہوں نے لوگوں کے نام بھی بتائے ہیں قاسم خان سوری نے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے ملک کے میں؟ اصل میں جہاں تک بات آپ نے لوگوں کو مارنے کی ہے نا تو یہ دھمکیاں خان صاحب کو ہوئی تھی. جب خان صاحب پکوڑا جلسے سے لاہور میں سڑ رہے تھے نا تو ان کی گاڑی پر فائرنگ بھی ہوئی تھی اور وہ
یوسف رضا گیلانی کے بیٹے نے کی تھی، سید موسیٰ گیلانی کے لوگوں نے کی تھی. لیکن وہ شکر ہے کہ خان صاحب کا جس گاڑی میں سفر کر رہے تھے وہ بالکل لیکن شکر ہے وہ شیشے سے توڑی خان صاحب سے بچ کے نکلی. لیکن جہاں تک بات ہے قاسم سوری پر حملہ کرنے کی، تو یہ جو شاہزیب پوتی ہے جتنے بھی لوگ انہوں نے حملے کیے، یہ پیپلز پارٹی کے نمائندوں کے انہوں نے تو غنڈہ گردی شروع کر دی ہے. یہ تو اب ہمارے کارکنوں کو ڈرائیں گے دھمکائیں گے، لیکن ہمارے کارکنوں نے ٹرینڈ ہے خان صاحب نے کہ میں ٹرینڈ ہوں، میں نے اس سے ٹرین کیا، یہ لوگ ڈرنے والے نہیں ہیں. اور جہاں تک بات ہے قاسم سوری پر حملہ کرنے کی، قاسم سوری پر جس میں حملہ ہوا ان لوگوں نے خود حملہ کرا، لیکن پھر بھی وہاں کے خود کے لوگوں نے قاسم سوری کو بچایا. پتا ہے قاسم سوری نے انہیں بچایا، لوگوں نے انہیں بچایا، اور لوگوں نے خود انہیں کو پکڑا ان لوگوں کو کہ آپ لوگ یہ کیا بدماشی کر رہے ہیں. تو ان کی تو یہ عادت ہے، پرانی عادت ہے. ماڈل میں بھی انہوں نے اپنے گلو بوٹوں کے ذریعے وہاں پہ کسی بڑے آدمی کا سر توڑا، کسی کا آنکھ، کسی کو ٹانگے مارو، کسی کو جگر مارا. یہ تو ان کی عادت ہے پرانی. یہ تو یہ لوگ کام اپنے اپنائیں گے تاکہ ہمارا جو احتجاج ہے عید کے بعد، چاند رات کے بعد خان صاحب نے کال کی ہے، یہ اسی طرح لوگوں کو ڈرائیں گے. پھر سے جس طرح گجرانوالہ میں ہوتا 2014 میں، اگر آپ کو یاد ہو خان صاحب کے پاس پر پتھراؤ کیے تھے، ہمارے کارکنوں کو پتھر مارے تھے، ہماری خان صاحب کے کنٹینر کے جو پیچھے جو بسیں جا رہی تھی ان کے شیشے توڑے گئے تھے. تو یہ لوگ بھی تو کام کریں گے، کیونکہ جب ان کی حکومت آتی ہے تو قانون تو ان کے نیچے ہوتا ہے، تو یہ قانون کو بھرپور استعمال کریں گے. اور قانون میں یہ لوگ ایسے لوگ بھرتی کریں گے جو کہ مجرم ہیں. انہوں نے میرٹ میں کبھی کوئی بھرتیاں نہیں کی آج تک. دیکھیے سکندر خان، بہت سے لوگوں نے ویڈیو بنائی، ٹویٹ بھی کیا، ویڈیو بھی بنائی. کہا گیا کہ ہم نے جو احتجاج کیا ہے وہ باہر کیا ہے، اور کہا کہ یہ چور ہیں. انہوں نے بہت سے انہوں نے جنہوں نے ویڈیو بنائی اور جنہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے خود کہا کہ ہم نے احتجاج کیا ہے. پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا جنہوں نے کہا کہ نعرے لگائے اور سامنے آئے، اور وہ بھی دوسری کنٹری میں جہاں قانون انتہائی سخت ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے قانونی کارروائی سعودی حکومت؟ جہاں تک بات ہے سعودی عرب کی قانونی کارروائی کی، انہوں نے کہا تھا ہم نے 150 پاکستانی وہاں سے گرفتار کر دیا، ان کو جرمانہ لگا دیا، ان کو ڈیپورٹ کرنے کی کوشش کی. تو اصل میں یہ بات بالکل جھوٹ ہے. انہوں نے کوئی نہیں کیا، کوئی جرمانہ نہیں ہوا، کوئی قیدی نہیں ہوا، اور کوئی بندہ ڈیپورٹ نہیں ہوا. یہ ان کے عمل کی وجہ سے ان کے ساتھ ہو رہا ہے. کیونکہ جب انہوں نے ایک سازش کے تحت ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جو ہٹایا تھا، تو عوام جو پاکستان میں تھی وہ ایک غریب ماں کہہ رہی تھی کہ ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جس سے رات 12 بجے آپ نے عدالت لگائی اور خان صاحب کو آپ نے ہٹایا. اور انہوں نے پھر ان کے لیے چوروں کے لیے بدعا کی تھی کہ جہاں بھی آپ جاؤ گے آپ لوگ ذلیل ہو گے. تو اللہ نے ان کی وہ بدعا قبول کر لیا. اب یہ جہاں بھی جائیں گے یہ لوگ اس طرح ذلیل ہوں گے. جی سکندر خان، وہاں پر آپ نے دیکھا شاہزین بگٹی اور مریم اورنگزیب اور دوسرے کابینہ کے لوگ جو ہیں وہ انتہائی پریشان تھے، انتہائی پریشان، کہ وہ پاکستان کی تاریخ میں ایسے پریشان نہیں ہوئے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو وہاں کچھ ہوا ہے وہاں نہیں ہونا چاہیے؟ اصل میں یہ لوگ پریشان اس لیے ہو رہے ہیں کیونکہ ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ اگر خان صاحب پھر سے سڑکوں پہ آ گیا تو وہ کیا کرے گا ہمارے ساتھ. اور جہاں تک بات ہے ان کے ڈر کی، یہ لوگ ڈر رہے نہیں ہوئے، یہ لوگ سے پکا مسکرا کر رہے تھے. میں نے ویڈیو دیکھی یہ لوگ خود مسکرا رہے تھے کہ شکر ہے ہم پر نعرے لگ رہے ہیں. اور پھر انہوں نے جب انٹرویو جب ان کا ہوا بعد میں، تو انہوں نے کہا کہ یہ تحریک انصاف والے لوگ تھے، ہمارے بھی ورکر تھے یہاں پر، لیکن ہم نے کہا کہ پرامن رہے، کوئی نعرے بازی نہیں لگائے. البتہ انہوں نے جھوٹ بولا وہاں پر مسجد نبوی کھڑے ہو کر. انہوں نے ایک صحافی کو انٹرویو دیا، وہ جھوٹ بولا انہوں نے عرب ٹی وی کو. اور جہاں تک بات ہے ان کے استقبال کی اور ان کی ملاقات کی شاہ سلمان سے، تو عرب ٹی وی کو ان کی جو لیڈرشپ تھی نا وہ پسند نہیں آئی، اور انہیں چیری بلاسم کی قیادت پہ ٹرسٹ نہیں تھا، ان کو نفرت تھی ان سے. کیونکہ عرب ٹی وی نے خود ایک اپنے چینل پہ کہا نیوز چینل میں کہ وی ڈونٹ لائک دس گورنمنٹ، وی وانٹ عمران خان a brave leader, a true lover of Prophet peace be upon him صلی اللہ علیہ وسلم. جی حالانکہ انہوں نے جب بھی دورے گئے انہوں نے صرف اپنے کاروبار کے لیے کیے، کیونکہ وہاں پر کاروبار ہے، بزنس ہے، پراپرٹیز ہیں، ان کے لیے انہوں نے دورے کیے. پاکستانی عوام کے لیے انہوں نے کیا مانگا آج تک مجھے یہ پتہ ہے. پاکستان کی عوام کے لیے انہوں نے کچھ آج تک کچھ نہیں مانگا. میں تو ڈیمانڈ کر رہا ہوں شہباز شریف نے اگر اتنی ہمت ہے، یہ 3 دن کے لیے گئے نا وہاں پہ،
میں چاہتا ہوں یہ وہاں پر پاکستان کے قیدیوں کے بارے میں وہاں پر ایک الفاظ بھی بول دینا میں اس کو مانتا ہوں، لیکن یہ وہاں پہ بولے گا نہیں، یہ وہاں پر صرف یہ کہے گا کہ جی جناب میرے بچے کو اس کی کمپنی کے لیے اتنا قرضہ دیں، دوسرے بیٹے کے لیے اتنا دیں، تیسرے بیٹے کے لیے اتنا دیں، یہ اپنے بیٹوں کے لیے سپورٹ مانگی، غریب قوم کے لیے انہوں نے آج تک کچھ نہیں مانگا۔ سکندر خان، ہم نے ایک نجی ٹی وی پہ دیکھا کہ علی احمد خان نے ایک صورت پڑھی، جبکہ JUI کے نے کہا کہ یہ کسی قرآن کی صورت نہیں ہے، اور بعد میں اس صورت بھی علی احمد صاحب نے نکال کے دکھائی کہ یہ سپارہ ہے اور اس کی یہ صورت ہے۔ بغض عمران اتنا سر چڑھ کے بول رہا ہے کہ بات قرآن پہ بھی ان کو اعتراض ہونے لگا۔ استغفار تو اس لیے کیونکہ یہ تو دین کو سیاست کے لیے استعمال کرتے ہیں، جس طرح آپ نے وہ میں پہلے میں کہا تھا میں ان مولویوں کو جس خان صاحب پر تنقید کرتا تھا مسجد سے اسے نکال دیا، تو ان کی تو عادت یہی ہے، کیونکہ یہ تو ہمیشہ کہیں گے کہ خان صاحب کے جتنے بھی ساتھ اس کے ساتھ سارے لوگ ہیں یہودی ہیں۔ پہلے کہتے تھے جہانگیر خان ترین یہودی ہے، علیم خان یہودی ہے، شاہ محمود یہودی ہے، فلانا فلانا یہودی ہے، سارے کابینہ یہودی ہے۔ تو پھر میں سوال ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ جہانگیر ترین مسلمان پر کیوں کیسے ہو گیا؟ پھر آپ مسلمان کیسے ہو گیا؟ پھر آپ اس سے کیوں مل رہے ہو؟ مسلمان کیسے ہو گیا؟ مجھے اس سوال کا جواب دے۔ انہوں نے ہمیشہ مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کیا، کیونکہ جب بھی 2002 کی بات ہے، آج سے تقریباً 18 سال پہلے کی بات میں کر رہا ہوں، آج سے 17 سال پہلے کی، جب بھی وکی لیکس کا دور تھا، وکی لیکس سے پہلی دفعہ پاکستان آیا تھا، تو مولانا صاحب جب ایک عام منسٹر تھا کشمیر کا، تو اس نے وکی لیکس کو کہا کہ میں آپ کو اپنے سارے ووٹ دینے کے لیے ہوں، البتہ آپ مجھے پرائم منسٹر بنا دو، میں آپ کی بھرپور خدمت کروں گا۔ تو یہ اس نے کہا تھا۔ لیکن عمران خان کے بارے میں اس نے یہ کہا کہ عمران خان اس طرح کچھ نہیں کیا۔ عمران خان امریکہ کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر اس نے بات کی، اور اس نے کہا کہ نہ ہم تمہارے غلام ہیں اور نہ تم ہمیں غلام بنا سکتے ہو، ہمیں کسی سے ڈکٹیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے مدرسوں کے بچوں کو سیاست کے لیے استعمال کیا۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ اب انہیں نعوذ باللہ قرآن پر بھی شک ہے، تو یہ مجھے یہ بتائیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے وقت یہ کہا تھا کہ میرے جانے کے بعد دنیا میں ایسے لوگ آئیں گے جو دین کو صرف سیاست کے لیے استعمال کریں گے اور دنیا میں فساد پھیلائیں گے۔ تو یہ وہی لوگ ہیں جن کی نشانی کا ذکر آج سے 2400 سال پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، کیونکہ یہ اللہ اور رسول کی تبلیغ کرتے نہیں، اور ہمیشہ جب بھی ان کی تبلیغ شروع ہوتی ہے تو اپنے قائد کے نام کے ساتھ پہلے شروع میں حضرت لگاتے تھے اور آخر میں رحمت اللہ علیہ۔ مجھے یہ پتہ ہے حضرت نام تو ایک مہان ہستی کو دیا جاتا ہے، اور رحمت اللہ علیہ اس بندے کو دیا جاتا ہے جو کہ اللہ کا ولی ہو، اللہ کا دوست ہو، اولیاء کرام ہو، ان کو یہ ٹائٹل دیا جاتا ہے۔ یہ کس منہ سے ان کو ٹائٹل دے رہے ہیں کہ حضرت اور رحمت اللہ علیہ، یہ کس منہ سے دے رہے ہیں؟ تو یہ تو ان کے ساتھ ہر جگہ ہوگا۔ اب جو بھی جہاں بھی یہ لوگ سیاست چمکائیں گے مسجد میں، تو وہاں سے تو لوگ اٹھیں گے، ان کی باتیں سنیں گے، وہاں پر لوگ جائیں گے بھی نہیں مسجد میں، جب امام صاحب سے کیا پوچھیں گے تو کہیں گے کہ آپ ہمیشہ سیاست کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ کیچڑ اچھاتے ہیں خان صاحب پر، کبھی تو دین کی صحیح بات کیا کرو، ہمیشہ آپ خان صاحب پر تنقید کرتے ہو۔ یہاں پر جو مولوی ہیں ہمارے گھر کے پاس، بہت ہمیشہ خان صاحب پر تنقید بھی کر رہے ہیں، خطبے میں تو صحیح بات کرتے نہیں، بس ہر بات پہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اپاؤ اجداد کے بعد حضرت مولانا نے یہ مسجد پاکستان کو آزاد کرایا تھا، یہ وہ۔ تو مجھے اتنا غصہ آتا تھا کہ میں کہتا ہوں اگر یہ اس طرح کوئی باتیں کر رہے ہو، میں سب کو کہوں گے یہاں سے وہ تو اچھی بات نہیں سوچو، کیونکہ یہ تو ہمیشہ دین کو سیاست کے استعمال کرتے ہیں، اور یہ اتنا بغض کر چکے ہیں کہ اب یہ ہمیشہ یہ ہتھکنڈے اپنائیں گے۔ تو یہ بچوں کو یہ لوگ ڈراتے دھمکاتے ہیں، لیکن بچوں کے والدین کو میں ایسے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو گھر بٹھائیں، ان لوگوں کے حوالے نہ کریں۔ سکندر خان، آپ ایز اے پاکستانی ہیں، آپ سے ایک قومی سوال آپ سے پوچھا جا رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کو اللہ پاک آپ کو MNA MPA بنائے، آپ کیا پاکستانی پرچم کے ساتھ حلف لیں گے یا کسی غیر ملک کے پرچم کے ساتھ آپ حلف لیں گے؟ پہلا تو میں سوال بہت اچھا آپ نے کیا۔ میں پہلے سب سے پہلے مسلمان ہوں، دوسرا میں پاکستانی ہوں، میں پاکستان کے پرچم تلے حلف دوں گا، پاکستان کے پرچم تلے مروں گا بھی اور دفن بھی ہوں گا اس میں کسی اور پرچم کو ایکسیپٹ کرتا ہی نہیں ہوں۔ میں مسلمان پیدا ہوا ہوں اور ایسا مسلمان میں اپنے پرچم کے تلے حلف دوں گا۔ اگر میں وائس چیئرمین بھی بن گیا، کونسلر بھی بن گیا، تو سب سے پہلے یہ کام کروں گا میں کہ جتنے بھی جو بچے کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں ان کو فوری انصاف دوں گا، اور جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں کروں گا، اور فوری طور پہ حکم جاری کروں گا۔ ایسا نہیں کہ ڈیلے کروں، ڈائریکٹ حکم دوں گا کہ فوری طور
पर ये काम करें, जहाँ तक बात है, जहाँ तक ये कूड़ा करकट जमा हो जिन जिन शहरों में, वहाँ पर उनके लिए खास गाड़ी मुकर्रर करूंगा कि जिसमें वो सारा गंद उठाए और शहर से बाहर फेंक दे। और दूसरी ये बात कि किसी भी प्रोटोकॉल के साथ जाऊंगा नहीं, अगर जान को जितनी भी खतरा हो, लेकिन सिर्फ एक गार्ड रखूंगा और एक प्रोटोकॉल रखूंगा, उससे ज्यादा नहीं। और सरकारी खर्च एक पैसा भी अपनी कौम का खर्च नहीं करूंगा अपने ऊपर, अपनी अयाशियों पे। जो भी तनख्वाह मिलेगी उससे अपनी कौम पे खर्च करूंगा, जहाँ भी फौजी भी वहाँ पे जाऊंगा, लेकिन पूरे टब्बर के साथ नहीं, अगर अकेला भी जाना पड़े तो जाऊंगा। सिकंदर खान, मौजूदा गवर्नमेंट में ऐसे भी वफाकी वजीर है जिन्होंने हलफ उठाया और गैर कंट्री का जो है वो लगाया फ्लैग। आप इसकी शदीद मजम्मत करते हैं, खबर टीवी इस चीज़ की शदीद मजम्मत करता है। मैं तो सख्ती से मजम्मत करूंगा, क्योंकि इनको शर्म आनी चाहिए। अपने कौमी परचम को हटा के किसी गैर परचम के सामने आप हल्फ दे रहे हो। आप किस मुंह से ये काबीना का मेंबर बन रहे हो? और काबीना में कुछ इनके ऐसे लोग हैं ना, जैसे अगर आप जेल के अगर किसी पुलिस को बुलाए ना और उसको कहें कि रजिस्टर साहब मुझे दिखाओ, अगर मैं अगर फर्स्ट करें मैं काउंसलर बन गया, मैं अपने हल्के में घूम रहा हूँ, मैं जेल जा रहा हूँ, मैं पुलिस वाले से मिला हूँ, मैं उसे कहूँगा रजिस्टर दिखाओ, तो वो रजिस्टर खोल कर दिखाएगा कि देखें 70 उनमें से कुछ लोग हैं जो चोर हैं। तो इनके काबीना में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो फहरिस्त आप देखें ना, तो उनमें 80 से ज्यादा लोग कैदी होंगे, जेल के कैदी रह चुके होंगे, तो इनका भी वही हाल है। तो इनको शर्म नहीं आती, अपने परचम को छोड़कर ये किसी गैर परचम के सामने रह रहे हैं, तो मुझे तो ये गैर मुस्लिम दिखाई दे रहे हैं। जी, ये देखें सिकंदर खान, अगर आप देख सकते हैं ये पाकिस्तानी परचम के साथ नहीं हलफ लिया जा रहा, ये देखें दूसरे कंट्री का फ्लैग है और ये वफाकी वजीर हैं और सऊदी अरब में भी गए हैं, ये देखें। और ये पूरी कौम मेरे ख्याल से, और इनका नाम है, आपको इनका नाम भी बता देता हूँ। आगा हसन जो है वो आगा हसन बलोच हैं, जो कि बलूचिस्तान के MNA हैं, और वफाकी वजारत का जो वफाकी वजीर का हलफ इन्होंने उठाया और इन्होंने पाकिस्तानी परचम के साथ नहीं उठाया। आप समझते हैं कि ये हमारे इदारे हो और हमारे जो पाकिस्तान के बहुत से इदारे हैं उनके लिए ये लम्हा फिक्रिय है। देखें, सियासत नहीं, ये मुल्क और कौम की इज्जत और गैरत का ये तकादा है कि ये ऐसे वजीरों को और ऐसे क्रिमिनल को आप मोहसिन दावड़ को लेके जाते हैं। मोहसिन दावड़, आप देखें कि अली वजीर और इन लोगों ने हमारे इदारों के साथ क्या नाज़िबाना अल्फाज और क्या क्या इन्होंने नहीं, इन्होंने ये जो अली मोहसिन है, ये जो मोहसिन दावड़ है, ये जो इनका जो पश्तून के नाम से जो इन्होंने तहरीक चलाई है, उसका वजीरिस्तान में जो इन्होंने हमारे आर्मी को पूरा भला कहा है, तो इनकी तो आदत यही है। और ये जहाँ तक आपने इस बंदे की तस्वीर लगाई जिसने पाकिस्तान परचम नहीं लगाया, अलबत्ता अब मैं मौलाना फजल रहमान से पूछा, अब कहाँ गया वो यहूदियों का फतवा, कहाँ गया? अब ये यहूदी आपको दिखाई नहीं दे रहा, इसने गैर परचम लगाया है और आप इसको वहाँ से देकर तालियां बजा रहे हो आप इसके लिए। तो इनके लिए यहूदी का फतवा सिर्फ इमरान खान पर है, इन लोगों पर नहीं है। ये लोग तो फिर भी चाहे जितने भी हथकंडे अपना ले, हमारे इदारे इन्होंने तबाह कर दिए, इतने इदारे इन्होंने तबाह कर दिए बिल्कुल, कि एक भी इदारा इंसाफ के लिए हामी नहीं बढ़ता। अगर ले भी लेता है केस तो वो केस फिर डिले होता है, फिर स्टे ऑर्डर होता है, फिर डिले जाता है। फिर जिस तरह फॉरेन फंडिंग का केस इन्होंने हम पर किया था, कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट से चुप रही है, इलेक्शन से पाक रही है, इलेक्शन से खौफजदा है, इलेक्शन कमीशन से पाक रही है, स्टे ऑर्डर लिए। अब ये खुद लोग स्टे ऑर्डर ले रहे हैं हर एक इदारे से, क्योंकि इन पर केसेस बहुत ज़्यादा हैं और स्टे ऑर्डर लेंगे। ये चाहते हैं, अब जब खान साहब जहाँ तक है, तो उन्होंने जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला किया, इलेक्शन कमीशन के चीफ को बुलाया, उन्होंने कहा कि जो फैसला आपने 1 महीने में नहीं किया तो उससे अच्छा है कि आप इस केस को बस खत्म कर दें, हमेशा के लिए खत्म कर दें, और बाकी जो जितनी भी पार्टियां उससे फंडिंग का पूछ लें। तो PTI तो इसे क्लीन चिट पे ऐसे आज़ाद हो गई जैसे एक पिंजरे से अगर आप किसी परिंदे को रिहाई दिलवा दे, 2-3 परिंदे हों, एक PTI का परिंदा हो, एक नून लीग का हो, एक PPP का हो। PTI के अगर आप परिंदे को रिहाई दिलवा दें तो वो तो खूब आज़ादी से वो शुक्र अदा करेगा अल्लाह का, लेकिन जब तक PPP और नून लीग की फंडिंग की बात है तो वो लोग फिर फंस जाएंगे। ये लोग तो हिसाब दे सकेंगे नहीं, क्योंकि इमरान खान ने कहा कि जब भी मैंने PTI के लिए फंडिंग की तो मैंने सियासी फंडिंग की, मैंने अगर शौकत खान के लिए पैसे मांगे तो इसी कौम से मांगे, मैंने इसी कौम से मैंने करता टैक्स दिए, पैसे लिए।
ओवरसीज पाकिस्तानियों से लिए नमक के लिए, अगर सियासत के लिए मांगे, अपने कंटेनर में खाना पीने के लिए मांगे, अपनी साउंड के लिए मांगे, अपने लाइट्स के लिए मांगे, साउंड के लिए मांगे, तो वो इसी कौम से मैंने मांगी है। मैंने किसी इंडिया या इसराइल से नहीं मांगी। मुझे अगर लोग पैसे दे दे तो मुझे आंख बंद करके पैसे देंगे, मुझे पता है कि मैं ये पैसा इनका सही इस्तेमाल करूंगा, गलत इस्तेमाल नहीं करूंगा। तो यही बात है इनमें और हमें। इदारे हमारे मुकम्मल, जब भी इनकी उम्र है, इन्होंने अपने दौर में हमेशा इदारों को मकरूज किया हुआ है, इदारों को इतना तबाह कर दिया है कि इदारों में अब इंसाफ मुझे देखता हुआ नजर नहीं आ रहा। सिकंदर खां, हमारे इदारों को भी सोचना चाहिए कि इस जैसे जो कि गैर दूसरी कंट्री के जो आप मुझे बताएं, पाकिस्तान के अलावा किसी परचम में आप हलफ वजारत का हलफ ले ही नहीं सकते, आप इसको शदीद मजम्मत करते हैं। मैं बिल्कुल मजम्मत करता हूँ सख्ती से, बहुत सख्त। इदारों को चाहिए एक्शन ले, फौरी एक्शन ले, और इस बंदे को बुलाए और कहे इसे कि जनाब आप किस कानून के तहत आप पाकिस्तानी हैं, तो आपने ये किस परचम लगाए, किस मुल्क का परचम आपने लगाया है, इससे फौरी पूछा जाए। और अगर इलेक्शन कमीशन में कुछ अच्छे लोग हैं, अगर इसकी जगह होता ना तो मैं तो ऐसा करता भी ना। अगर मेरे सिर्फ इधर अगर पाकिस्तान का भी झंडा बना हो या पीटीआई का भी बना हो तो मैं वहां पे हेल्प दूंगा, जो भी परचम हो। लेकिन पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ के अलावा मैं किसी और परचम को एक्सेप्ट नहीं करूंगा, मैं साफ साफ कहूंगा। अलबत्ता मैं अपनी वजारत छोड़ दूंगा, लेकिन फिर भी इस तरह के परचम के तले पाकिस्तान और पीटीआई के परचम को नीचे अपनाऊंगा नहीं, जिस तरह इन्होंने पाकिस्तान के परचम की बेहुरमती की है, बेइज्जती की है। तो इनका तो यही हाल होगा जब जो मक्का में हुआ, जो मदीना में हुआ, जो एहतजाज छोड़ छोड़ के डाले, इसी वजह से लगे, क्योंकि ये लोग जहाँ भी जाते हैं हमेशा इन्होंने शहबाज शरीफ, जब शाह सलमान साहब के पास गए तो वहां पर पाकिस्तान का परचम नहीं था। तो ये इतनी बेहुरमती इनकी है कि इनके सामने पाकिस्तान का परचम नहीं है, का परचम ले रहा है। बिल्कुल, ये एक तरफ शाह सलमान के सामने सुदेव का परचम लहराया था पीछे उसके, और शहबाज शरीफ के सामने इधर एक भी परचम नहीं था। जब खान साहब गए तो वहां पर पाकिस्तान का परचम था, लेकिन जब ये गए तो पाकिस्तान के परचम को इन्होंने हटा दिया। तो ये मुझे अफसोस से कहना पड़ा है कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तान की कभी कदर की नहीं है, ना पाकिस्तान के सब पासपोर्ट की इन्होंने इज्जत की है, और ना कभी इन्होंने पाकिस्तान की आवाम की कभी कदर की है। सिर्फ अपनी करप्शन की, अपनी प्रॉपर्टीज की और बिजनेस की इन्होंने कदर की है। बिल्कुल सिकंदर खां, हमसे चीन भी दूर होता जा रहा है, हमसे रूस भी दूर होता जा रहा है। तैयब अर्दगान जो कि तुर्की के सदर हैं, उन्होंने वहाँ होते हुए भी इनसे मुलाकात नहीं की। आप समझते हैं कि हमारे इदारे को सोचना चाहिए कि इस जैसे जो कि वज़ीर हैं, इस शहबाज शरीफ का वज़ीर है शहबाज शरीफ, तो आप समझते हैं कि हमारे इदारे को भी सोचना चाहिए कि पाकिस्तान में जो भी इस तरह के एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए। अगर इनको सजाएं मिल भी जाए ना तो फिर भी ये लोग रहे होंगे, क्योंकि इंसाफ का निज़ाम इन पर अगर हाथ नहीं डालेगा, इंसाफ का निज़ाम जो है वो हमेशा गरीब आप जैसे मुझ जैसे लोगों पर हाथ डालेगा। अगर मैं अब यहाँ पे अगर लाइव कोई बुरी बात कर दूँ तो अगले दिन मेरे घर के बाहर फिर मुजाहरा होगा और फिर लोग पुलिस वाले आएंगे, मुझे कहेंगे हम आपको गिरफ्तार करें। मैं कहूँगा जनाब मेरा क्या जुर्म है, मैंने क्या किया हुआ है, क्या कहेंगे कि आपने इसके बारे में बात की, गलत बात की, ये बड़े लोग हैं। असल में अगर इन लोगों पर हम हाथ भी डाल भी देंगे ना हम आवाम, तो इनके ऊपर जो बड़े बड़े जो करप्शन में लोग मुलूस हैं वो इनको फिर भी रिहाई दिलवा देंगे। अब जैसे कि राना सनाला पर जब हीरोइन का केस हुआ था तो उसकी गाड़ी से तो बरामद हुआ था, कहते हैं ये शहबाज रफरी ने मुझ पर झूठा केस किया था, हालांकि वो बरामद भी हुआ था। तो फिर ये कैसे कह सकते हैं? और फिर ये कहता है कि पीटीआई इंतकामी कार्रवाई करती है। इंतकामी कार्रवाई तो ये लोग करते हैं। अब इन्होंने 2014 का अगर आपको करना याद हो तो इन्होंने वहां पर 5 दहशतगर्द केस किए थे, 5 पीटीवी पर हमला, पार्लियामेंट पर हमला, इलेक्शन कमीशन पर हमला, एफआईए पे हमला, नैब पे हमला। असल में ये इनकी खुद की रिवायत है, ये इन्होंने खुद सुप्रीम कोर्ट में जब इन्होंने हमला किया था आज से 24 साल पहले, इन्होंने जो हमले किए थे वो हम सबको याद है, उसके बाद ये हुआ था। अच्छा सिकंदर खां, आप मुझे आप समझते हैं कि जैसे कि हमारे मुल्क के जो कि ऐसे एलिमेंट्स पाए जाते हैं जो कि हमारे इदारों के आपने देखा कि काफ़ी लोग हैं जो मुल्क के लिए सही नहीं है। हुसैन हक्कानी जैसे को आप देख लें, और तारिक फातिमी मौजूदा वज़ीर आज़म के मुशीर और वज़ीर के बराबर उनका दर्जा दर्जा रखा गया है, जो कि हमारे इदारों को
नापसंद है वो भी लगाया जाता है, बाद में उनका एक्शन और रिएक्शन आता है तो फौरन उनको हटा दिया जाता है। आप समझते हैं कि ये इदारों के साथ टकराव नहीं है? ये खुद इदारों से टकराव के लोग चीज खेल रहे हैं। और ये मैं बता दूं कि तारिक फातमी वही बंदा है जो डॉन लीग्स में था। तारिक फातमी वो बंदा है जो 2014-16 में डॉन लीग्स में खुद लिखता है कि मियां साहब ने खुद एतराफ़ किया कि मुंबई के हमलों में पाकिस्तान मुलविस है। वो उन्होंने खुद एतराफ़ किया था, तो इस कानून के तहत इन्होंने उसको वजीर बनाया है। और मुझे इतना अफसोस हो रहा है, जब तक अगर हम इन पर हाथ डालेंगे ना, मैं फिर से कह रहा हूँ कि इन पर जब से बड़े लोग बैठे हुए ना, इनके पड़े, तो इनको रिहाई मिलती जाएगी। जिस तरह कब्जा माफिया के खिलाफ जब खान साहब ने जंग शुरू की थी, एक पैसे को कब्जा माफिया से जब्त कराया था, तो कब्जा माफिया का जो भी बंदा था वो कह रहा था कि हमारे ऊपर बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े जागीर, कि जब भी आप ताकतवर पर हाथ डालेंगे ना तो ताकतवर से चीखें निकलेगी। इनके भी से चीखें निकल रही है। और इंशाल्लाह ये जो 10 दिन की उम्र है, ये सिर्फ 30 दिन की मेहमान है। इंशाल्लाह अगले महीने में 30 के आखिर के बाद मार्च का आगाज होगा, फिर से इनकी टांगें काम देंगी। और चीन इसलिए दूर हो गए क्योंकि चीन ने कहा था, पहले से कहा था कि आप अमेरिका की गुलामी ना करें, अमेरिका की गोद में ना बैठे, वरना हम आपसे अलग हो जाएंगे। चीन ने तो साफ साफ वार्निंग की थी। और जहाँ तक बात है रूस की इसलिए नाराज है क्योंकि इमरान खान को इन्होंने एक साजिश की तरह बताया था और इमरान खान रूस से ताल्लुकात अच्छे कर रहा था। ये वजह है कि इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं है रूस के साथ और खान साहब के ताल्लुकात अच्छे। ये वजह है। सिकंदर खान, रूस ने तो बाकायदा यूरोप को जो गैस दे रहे हैं वो भी अपनी करेंसी में दे रहे हैं और कहा कि मेरी करेंसी में लोगे तो मैं गैस दूंगा, वरना मैं गैस नहीं दूंगा। तो ये तो अमेरिका को आप समझते हैं कि ये बहुत बड़ा तमाचा है? अमेरिका के लिए होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि अमेरिका खुद अपने आप को अगर सुपर पावर समझता है समझे। लेकिन फिर भी खान साहब की बात है कि अगर अमेरिका का सुपर पावर था, हमारे पास एक सुपर पावर, वो है अल्लाह। मतलब हमारे लिए अल्लाह ही सुपर पावर है। और हमारी आवाम जो कि हमारे नबी से प्यार करती है, बस वो हमें किसी के सामने जितने की आदत नहीं है ना, हम डिक्टेशन में थे। क्योंकि अब ये शहबाज शरीफ हमेशा अमेरिका की गुलामी अब ये करेगा ना, इसको गुलामी का एहसास होगा। अगर इसमें अगर थोड़ी सी भी गैरत है ना, तो इस गुलामी से कह दे, अमेरिका को खुद कह दे कि एब्सोल्युटली नॉट बोल दे जरा। ये पहले अपने इंटरव्यू में हम ये तो कहते कि इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट बोल कर गलत किया, अब ये खुद बोल दे, मैं इसको मान लूंगा। लेकिन ये बोलेगा नहीं क्योंकि ये खुद अमेरिका का गुलाम है। और अमेरिका ने इसको जब जिस दिन उसने हेल्प किया इस चेरी ब्लॉसम में, उसी दिन अमेरिका ने इसको वेस्टर्न यूनियन के जरिए $209 बिलियन का कर्जा भी पेश किया। तो ये पैसे के पुजारी हैं, ये कुछ नहीं कर सकते। पाकिस्तान का सिकंदर खान, आप समझते हैं कि इस वक्त आखिर में ये जो बिजली महंगी, इसमें काफ़ी लोगों को कहा गया हम आपको पेट्रोल महंगा करने पे मजबूर हो रहे हैं, हम गैस महंगी करने पे मजबूर हैं, ये जो सब्सिडी है ये हम नहीं दे सकते मुल्क और कौम को। आप समझते हैं कि इस वक्त मुल्क और कौम को जो है ना वो नहीं दे सकेंगे, तो आप समझते हैं कि ये आवाम के लिए बहुत बड़ा धोखा होगा? जो कि कहा गया कि हम जो है ना ये आवाम को हम बड़ा रिलीफ देंगे, हम वो देंगे। आप समझते हैं कि ये आवाम के साथ बड़ा धोखा नहीं है? आवाम के साथ इसलिए धोखा है क्योंकि जो रिलीफ इमरान खान देने वाला था वो तो इमरान खान ने अपने वक्त में दे दिया था। लेकिन अब ये लोग खुद IMF के गुलाम इतने बन गए हैं ना कि IMF ने खुद इन कड़ी शराइत रखी है इनके सामने। और इनका खुद का एक मिनिस्टर कह रहा है, जावेद लतीफ़ साहब, कि अब हम आवाम को 5 माह तक कोई रिलीफ नहीं देंगे। तो ये खुद आवाम पर इतना बोझ डालेंगे कि अब आवाम क्या करेगी। अब पेट्रोल कोई 236 का ले सकेगा, नहीं ले सकेगा। जो एहसास प्रोग्राम से 14,000 रुपये मिलते थे अब वो 5,000 हो गए हैं, कम कर दिए। तो ये जुल्म है, क्योंकि हज़रत अली का कौल है कि कुफ्र का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म और नाइंसाफ़ी का निज़ाम नहीं चलेगा। तो खुद जुल्म कर रहे हैं। और इंशाल्लाह 30 मई के बाद जब लोग निकलेंगे ना, तो इनकी खुद टांगें कांपेंगी, ये खुद कहीं नहीं जा सकेंगे ना, ये अपने हल्के में जा सकते हैं। और इनके लोग खुद, इनके वोटर्स खुद कहते हैं कि हमें अफसोस है कि हमने इन जैसे लोगों को वोट दिया, क्योंकि ये लोग हमेशा इदारों पर हमले करते हैं, इदारों पर तौहीन करते हैं, जजेस पर हमला करते हैं, जजेस को डराते हैं, धमकियाँ देते हैं। तो हम मजबूरन इनको वोट नहीं देंगे। और इनका खुद
تو ایک پٹواری کہتا ہے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑا ہے کہ میں نے عمران خان کو ووٹ نہیں دیا، مجھے افسوس سے کہنا پڑا ہے، اس کی حیرت جاگ گئی تھی، وہ کہتا ہے مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو ووٹ دیا اور خان صاحب کی قدر نہیں کی، لیکن میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ اگلے الیکشن میں خان صاحب کو ووٹ دوں گا، اس نے کہا ہے صاف۔ اور جب پوچھا گیا کہ آپ کو پٹواری کیوں کہتے ہیں ہم زیادہ کھاتے ہیں، مطلب ہم پیسہ زیادہ کھاتے ہیں، مطلب جو بھی ہم نے کوئی سی گھر کا پلاٹ کرنے کے کہتے ہیں کہ ہمیں اتنی قیمت دے دو، وہ کہتا ہے 50 لاکھ دو پھر تمہارا کام ہوگا، تو یہ وہی کام کریں گے اب۔ سکندر خان، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان میں ناانصافی ہو رہی ہے اور اس وقت پورے پاکستان میں بجلی کا بحران ہے، عوام کا جینا دو بھر ہو گیا ہے، اس چیز کی خبر ٹی وی اور خبر ٹی وی کی انتظامیہ بھی اس وقت پریشان ہے اس بجلی کی، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کے لیے بہت بڑا جرم اذیت ہے؟ اسی اذیت سے عوام کیسے چھٹکارا حاصل کریں؟ بس میں تو عوام کو صرف یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ان سے اپنی آزادی چھینی ہے، اپنی آزادی کے لیے اگر آپ نے لڑنا ہے تو 30 مئی کے بعد عمران خان کی کال پہ اسلام آباد پہنچیے، وہی ہوگا جس طرح 2014 میں ہم نے کہا تھا نا کہ اگر الیکشن میں ہمیں انصاف نہیں ملا تو ہم سڑکوں پہ آئیں گے، تو اسی طرح پھر سے کہہ رہے ہیں ہم انہیں کہ اگر آپ کو انصاف نہ ملے اور بجلی کی یونٹ جو کہ 15% عمران خان کے دور میں کم ہوا تھا اب انہوں نے بڑھا دیا 20% کر دیا ہے، اور بل بھی اتنا زیادہ کر دیا کہ عام عوام کی جیب میں پیسے نہیں ہوتے کہ وہ بل دے۔ پہلے تو ہمارا یہ ہوتا تھا کہ حکومت جب عمران خان کی ہوتی تھی، جب کورونا کی پہلی لہر آئی تھی تو خان صاحب نے کہا تھا کہ میں اپنی جیب سے عوام کے بل ادا کروں گا، میں اپنی جیب سے ادا کروں گا۔ میں اب شہری پلاسن سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تم اپنی جیب سے عوام کے لیے بل ادا کر لو گے؟ خان صاحب نے تو پھر بھی کر لیا، خان صاحب نے تو بھوک سے بھی عوام کو بچا لیا، کورونا سے بھی بچا لیا، معیشت کو بھی بچا لیا، اکانومی کو بھی بچا لیا اور ترقی دلوائی پاکستان کو۔ اب یہ کیا کرے گا؟ اس نے تو سب کچھ کھول دیا تھا، کیونکہ IMF نے تعریف بھی کی، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ بھی کہا تھا کہ خان صاحب نے عوام کو کورونا سے بھی بچایا، بھوک سے بھی بچایا، لاک ڈاؤن سے بھی بچایا، اس نے سب کچھ سے بچا لیا۔ لیکن یہ لوگ کیا کریں گے؟ یہ لوگ تو خود کہتے تھے نا کہ خان صاحب جب ریلیف دیتا تھا تو کہتا تھا کیوں ریلیف کیا، کیوں سستا کیا، کیوں یہ کیا وہ کیا۔ اب یہ خود کیا کریں گے؟ کیونکہ IMF میں انہوں نے شرائط مان دی ہے تو اب یہ ریلیف نہیں دیں گے، لیکن پھر بھی عوام ان سے پوچھے گی، ان کے ووٹرز ان سے خود پوچھیں گے کہ انہوں نے کیوں ریلیف نہیں دیا۔ یہ اب الیکشن کے دنوں میں نہیں دیں گے نا آپ، اب ان کو پتہ چلے گا الیکشن کے دنوں میں، جب یہ اپنے حل کے جائیں گے یہ سب باری باری ووٹ لینے، تو ان کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا کرا، ان کے ساتھ کیا کرنے والی ہے۔ عمران خان نے تو یہ کہا کہ جو ضمیر فروش ہیں MNA وہ اپنے حلقے میں تو آئیں، جس میں نور عالم کا بھی کہا کہ میں نور عالم کو اشارہ بھی دیا، کہتے ہیں کہ وہ اپنی حلقے میں آئے، عوام ان سے کیا خدمات وہ کیا ریئیکشن کریں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کا ریئیکشن جو ہے نا وہ بہت بھیانک ہو سکتا ہے؟ اصل میں نور عالم صاحب کی جہاں تک خان صاحب نے کل جب چیف منسٹر ہاؤس میں انہوں نے ایک دعوت میں بات کی تھی کہ نور عالم کا میں انتظار کر رہا ہوں کہ وہ اپنے حلقے میں جائے اور عوام سے ووٹ مانگے، تو نور عالم کے ساتھ اس کے ساتھ یہ دن کیا ہوا، وہ اپنے حلقے میں جب آیا تو لوگوں نے کیا نعرہ لگایا، لوٹا لوٹا، مطلب یہ لوٹا ہے، اور اس کو گاڑی سے بھی نکلنے نہیں دیا۔ اس نے اتنا غلط کام کیا، اس نے اسلام آباد کے ایک ہوٹل میں ایک غریب بندے کو مارا، ایک بوڑھے آدمی کو مارا، موبائل کی جگہ پر اس پر اتنا تشدد کیا، اس کو اتنا مارا، پیپلز پارٹی کے ایک بندے نے بھی اسے مارا، دونوں نے ایک ساتھ مل کر مارا، لیکن اس نے جس کی غریب بندے کو مارا اس کا بیٹا اسسٹنٹ کمشنر ہے اور وہ اسے حساب دے گا انشاءاللہ ایک دن۔ اب نور عالم اب اگر یہ PTI کے علاوہ کسی اور پارٹی سے کھڑا ہونا چاہتا ہے نا، الیکشن کمیشن نے تو انہیں نوٹس جاری کر دیا کہ آپ اس نوٹس کا 7 دنوں میں جواب دیں، ان کو 1 ہفتے کا ٹائم دیا، اگر جواب انہوں نے نہیں دیا تو ان کو نااہل کر دیں گے، اور پھر جب اب یہ عوام کو بتائیں گے تو ان کے عوام تو ان کو ووٹ دے گی نہیں، کیونکہ جس طرح پشاور کے جلسے میں لوٹا ہوا میں دکھائی دے رہا تھا تو سب نور عالم کے حلقے والے لوگ بھی آئے تھے، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نور عالم کو پھر سے ووٹ دیں گے، تو وہ پرسن کہتے ہیں کہ استغفراللہ کلا بندہ، مطلب کبھی ہم نہیں دیں گے اس کو، مطلب کبھی نہیں دیں گے، یہ لوٹا ہے اور لوٹا ہی رہے گا۔ اور عامر لیاقت کی سیاست تو ختم ہو چکی ہے، کیونکہ وہ تو خود ذہنی بیوقوف ہے، اور سوچتا نہیں کیا بولے، وہ تو خود پتہ نہیں کوئی ڈرنک پی لی تھی اس نے اور خود پتہ نہیں کیسے بول رہا تھا، کیا ریئیکشن تھا، لیکن پھر بھی اس کی ختم ہے۔ اب اس کی جگہ جو آ رہا ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے کون آ رہا ہے، اور جو نور عالم کی جگہ پہ آ رہا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کون آ رہا ہے، لیکن پھر بھی 2 کرکٹرز میرے خیال سے آ رہے ہیں، ایک افریدی آ رہا ہے، ایک پروفیسر آ رہا ہے حفیظ، انشاءاللہ یہ دونوں آئیں گے
اور یہ آفریدی حامد آفریدی جگہ لڑے گا، اور سرگودا سنگھی کا مقابلہ کرنے پروفیسر آ رہا ہے، پروفیسر حفیظ، نیشنل اسمبلی کی سیٹ لڑنے اگلے الیکشن کے لیے۔ اچھا، آپ نے لوٹوں کا حوالہ دیا سکندر خان، لوٹے کو پشتوں میں کیا کہتے ہیں؟ جو آپ نے ابھی کہا کہ نور علم کے آپ نے پوچھا کہ لوٹے کو، تو وہ آپ نے پشتوں میں کیا یہی لوٹا کہتے ہیں نا۔ وہ میں کلپ دیکھ رہا تھا تو باپ بیٹے کو کہتا ہے بیٹا یہ لوٹا کہتے ہیں میں اپنے آپ کو صاف کروں نا، مطلب اس نے وضو کرنا تھا، کہتا ہے اس نور عالم کو سمجھے تو میں سے اپنے آپ کو صاف کر رہا ہوں۔ مجھے اتنی ہنسی آئی ہے کہ میں اس کو کیا کہوں، بس یہی لوٹا کہتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، ہم تو لوٹا کہتے ہیں اسے۔ نہیں، آپ نے پشتوں میں ان سے پوچھا نا، وہ تو بتائیں نا ذرا ہمارے ناظرین کو۔ اصل میں لوٹے کا لفظ اگر میں ابھی سرچ کروں مجھے وہ کیا کہتے ہیں، مجھے ابھی خود بھولا ہوا ہے کہ کیا کہتے ہیں، آپ کو سرچ کر لیں آپ کو پتہ چل جائے گا۔ مجھے اس لفظ کا مطلب ایک بڑا زبردست مطلب ہے اس کا۔ اچھا سکندر خان، آخر میں ملک اور قوم کو کیا پیغام دیں گے اس وقت جو پاکستان کے حالات جو کہ نازک چل رہے ہیں، سیاسی بھی، قانونی بھی، اور اس وقت معاشی بھی، اس وقت بجلی کا بحران ہو، گیس کا بحران ہو، لوگ اس وقت ماہ رمضان میں اذیت کا شکار ہیں، اور لاہور کے لوگ بلبلا اٹھے ہیں، کراچی کے لوگ بلبلا اٹھے ہیں، پورے پاکستان کے لوگ جو ہے نا اس وقت لائٹ کے اذیت کا شکار ہو رہے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کیا کہیں گے آپ عوام؟ اس کا صرف ایک ہی حل ہے، میں اپنی قوم کو صرف ایک پیغام دوں گا، اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ خان صاحب جب آپ کو کال دیں تو اپنے حق کے لیے خود نکلیں۔ جو ہو رہا ہے اس ملک میں ناانصافی کے خلاف، لوڈ شیڈنگ کے خلاف، جو جتنے بھی ایکٹیویٹیز سب کے خلاف نکلیں، کیونکہ ملک میں ہمارا انصاف کا نظام جو ہے وہ انہوں نے اتنا کمزور کر دیا، اتنا کم کیا ہے کہ عام آدمی کو انصاف ملتا دکھائی۔ اگر ایک بندے کا گھر کا کیس ہو، اگر کوئی دوسرا پارٹی اس پر تنقید کرے کہ آپ ہم پر کیس نہ کریں، اور وہ کیس عدالت میں جمع ہو جاتا ہے، پھر وہ دوسری پارٹی اسٹے آرڈر بار بار لے، تو جو کیس پہلی پارٹی نے دائر کیا ہوتا ہے تو ان کو تو انصاف بڑا دیر سے ملے گا۔ لہٰذا میں اپنی قوم کو کہنا چاہتا ہوں کہ 30 کے بعد آپ خان صاحب کی کال پہ لکھیے اور اسلام آباد پہنچیے، اور ان چوروں لٹیرے ڈاکوں کو، جو زمین فروش لوگ ہیں، جو لوٹا لوگ ہیں، ان کو بتا دیں کہ آپ ایک زندہ قوم ہیں، اور زندہ قوم کا ثبوت دیں، اور 30 کے بعد انشاءاللہ نکلیے۔ سکندر خان، آپ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ الیکشن کمیشن پہ اعتراض ہے، آپ سمجھتے ہیں کیا اس کے ہوتے ہوئے کیا پاکستان تحریک انصاف ون کر پائے گی؟ تحریک انصاف کے پاس عوام کی طاقت ہے، عوام کے سپورٹ ہے، عوام کی طاقت ہے وہ، اور وہ عوام کی سپورٹ کے بغیر بھی جیتے گی انشاءاللہ۔ جس طرح ہمیں 2014-13 میں الیکشن کمیشن پہ اعتراض تھا کہ الیکشن کمیشن نے نون لیگ کے ساتھ مل کر دھاندلی کرائی تھی، اب اسی الیکشن کمیشن کے بعد 2018 میں الیکشن صاف و شفاف پر ہمارے اعتراضات ختم ہو گئے۔ اب پھر سے اعتراض اس لیے کیونکہ انہوں نے خود اپنا ایک ایجنٹ بٹایا ہوا ہے وہاں پر، ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایجنٹ تھوڑی طرف پہ ریزائن کر رہے ہیں، اور ایک صاف اور شفاف الیکشن جو کہ اگلا آنے والا ہے انشاءاللہ، مجھے زیادہ دیر نہیں، انشاءاللہ اسی مہینے اسی سال الیکشن ہوں گے، مجھے اسی سال میں نظر آ رہے ہیں انشاءاللہ۔ وہ اگر ریٹائرمنٹ اگر استعفیٰ دے رہے ہو، اچھا بندہ آ جائے تو پھر اچھے الیکشن ہوں گے انشاءاللہ، کیونکہ بلاول تو خود کہتا تھا نا کہ خان صاحب اقتدار چھوڑ دے اور صاف و شفاف الیکشن کرا دے، اور اب جب خان صاحب نے کال دی کہ میں صاف الیکشن کے لیے تیار ہوں، آ جاؤ، تو اب یہ لوگ ڈر رہے ہوئے، ان کی کام پہ ٹانگ ہو رہی ہیں، اب یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں ابھی۔ جی، آپ سمجھتے بیرون ملکوں میں پاکستانی رہ رہے ہیں، کیا ان کو حق اس مرتبہ ملے گا یا وہ اپنے حق سے محروم رہیں گے؟ اگر ان کو حق نہیں ملانا تو وہ پروٹیسٹ کریں گے، جس طرح انہوں نے پہلے کیا تھا وہ پھر کریں گے، کیونکہ پاکستان میں جو ہے وہ ڈالر کی قلت آسمان کو چھو رہی ہے، ہمارے پیسے کی قدر یوں نیچے ٹیویلی ہو رہی ہے، کیونکہ جب بھی ان چوروں کی لٹوری حکومت آئی انہوں نے ہمیشہ ڈالر کو فائدہ پہنچایا، ڈالر کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے فائدہ کیا، اب بھی پیسوں کی انہوں نے کبھی بھی قدر نہیں کی۔ وہ تو خان صاحب کا دور تھا جس طرح ہمارے روپے کی قدر اسٹیبل ہو رہا تھا، ہمارا اکانومی اسٹیبل ہو رہا تھا، روپیہ بھی اسٹیبل ہو رہا تھا، لیکن انہوں نے ہمارے روپیوں کو اتنا ڈی ویلیو کر دیا نا کہ 5 روپے کا سکہ اگر آپ اٹھائیں وہ اتنا سا ہوگا، 2 روپے کا اتنا کر دیا انہوں نے، اتنا سا کر دیا انہوں نے، تو ان کو اتنی شرم نہیں آنی چاہیے۔ ہمارے پیسہ دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے، گرتا جا رہا ہے، اور یہ لوگ ڈالر امریکہ کو فائدہ کرنے کے لیے ڈالرز کو بڑی اونچائی پر لے کے جا رہے ہیں۔ اب ڈالر 180 کا ہو گیا، ایک ڈالر 180 کا ہو گیا، پہلے 52 پہ تھا، اب 180 کا ہو گیا ایک ڈالر۔
تو یہ ان کی نااہلی ہے چھوڑو ڈاکوں کی. اور جہاں تک بات ہے خان صاحب کی مقبولیت کی، انشاءاللہ خان صاحب کے لیے میرا پیغام ہے کہ آپ کی مقبولیت تو دن بدن آسمان کو چھو رہی ہے. انشاءاللہ یہ مقبولیت اور تیز ہوگی اور عید کے بعد اس تحریک میں اور تیزی آئے گی اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں آپ پھر آئیں گے اور ہم آپ کو واپس لائیں گے. میرا یہ مطالبہ ہے کہ خان صاحب میں آپ کو واپس لاؤں گا. میں آپ کو اپنے لیے نہیں، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کے نوجوان طبقے کے لیے، اپنے غریبوں کے لیے، اپنی ماؤں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے، اپنی بہنوں کی حفاظت کے لیے، اپنے نوجوانوں کے لیے، اپنے چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں ان کے مستقبل کے لیے میں آپ کو واپس لاؤں گا اور اپنے ووٹ کی طاقت سے لاؤں گا. چاہے جو کچھ بھی ہو، لیکن میں آپ کو اپنی ووٹ کی طاقت سے میں آپ کو واپس لاؤں گا. پارلیمنٹ میں بھی بٹھاؤں گا. آپ نے اپنا اقتدار تو قربان کر دیا، اچھی بات ہے، لیکن آپ نے غلامی قبول نہیں کی. آپ نے بڑا اچھا اسٹینڈ کیا، تو آپ کو واپس آنا پڑے گا. عمران خان یو مسٹ کم بیک. تھینک یو سو مچ خبر ٹی وی کو ٹائم دینے کا. سکندر خان، ہم آپ کو دوبارہ بھی زحمت دیں گے، تکلیف دیں گے آپ کو. خبر ٹی وی کو ٹائم دینے کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.